इनकी बातें सिर्फ पूछ लें कि कितनी और बातें, मुझे बात करने नहीं, फिर मैं हाँ, बंद कर इनको दूंगा। पूछ लें कि साहिल कितनी साहब, और आपको एक इन्होंने बात मैं बता दूं, ठीक है, साहिल जब साहब ये मैं खत्म आपको एक करेंगे बात जी। बता दूं, 4 दिन के बाद एक ब्रांड और लगेगी, उसके पर आमिर नजीर यही अल्फाज दोहरा रहा होगा, अकमल ने ये शेर पढ़े, किसी ने जवाब नहीं दिया, मौलवी मोहम्मद अली भी चुप रहा, फिर मौलवी मोहम्मद अली को उसने ऐसी वजाहत की, मौलवी मोहम्मद अली वहां से भाग गया, और वो भागा जब, वो कहां से आमिर नजीर लाया? ये नहीं आमिर नजीर ये बताएगा, आपने ना कोई चौथी दफा मुसलमानों से रिपीट किया ये पूछेगा। बात। हफीज साहब, ये बात आपने 4th टाइम रिपीट कर दिया, मुझे उनको रिबटल ले लेने दें आप। जी अमर भाई। असल चीज ये है कि बात अपनी ख़त्म करके, जिस तरह मैंने खामोशी से आपकी बात सुनी है, आप भी अगर सुनने की आदत डालेंगे तो एक तो आपका पता लगेगा कि भाई चलो अकीदा गलत है या सही है, कम अज़ कम इतना है कि बंदा बाअखलाक है, बात सुनने का भी हौसला रखता है, करने का भी हौसला रखता है। तो दूसरी बात यह है कि जब आप बीच में शोर करके अगले को डिस्टर्ब करेंगे, ना सिर्फ आपका बदअखलाक होना साबित होगा, बल्कि ये भी साबित होगा कि आप इस बात में झूठे पड़ रहे हैं, इसलिए आपने शोर शुरू कर दिया। अब मेरी बात सुने, जो आपने कही है बात इतनी नॉनसेंस और बच्चगाना बात है कि अगर आपने काजी ज़हूर अकमल की ये बात मान ली है कि मैंने ये अशार लाहौरियों के सामने बैठकर पढ़े, मिर्ज़ा साहब ने जज़ाकल्लाह का शरफ बख्शा, मिर्ज़ा साहब ने इसको सुना, जज़ाकल्लाह का शरफ बख्शा और कता उठाकर अंदर ले गए, अगर ये तुमने सारी बात मानी है तो फिर ये भी मान लो कि काजी ज़हूर अकमल ने जो लिखा है वो ठीक लिखा है। ये है आपका इस्तदलाल, ये है आपकी फहम फरासत और ये है आपकी अक्ल कि अगर कोई बंदा FIR में, इंक्वायरी में ये प्रूव कर रहा हो कि देखें ये बंदा, इसकी कॉल रिकॉर्ड हो गई, इसने कहा था कि मैं तुम्हें कत्ल करूंगा और उसने कत्ल कर दिया, और ये वजह भी बता रहा था कि मैं इसलिए कत्ल करूंगा क्योंकि तुमने मेरी बहन को छेड़ा, तो आप ये कहेंगे कि अब तुमने जब ये सबूत दे दिया है कि उसने बहन के छेड़ने की वजह से कत्ल कर लिया, तो उसको जस्टिफाई भी मान लो, ये भी मान लो कि उसने ठीक किया, कत्ल किया है। सुभान अल्लाह, क्या अक्ल पाई है आपने, क्या सोच है आपकी। मैं ये सबूत दे रहा हूँ कि ये अशार इन लाहौरियों के सामने मिर्ज़ा साहब को पढ़कर सुनाए गए, और काजी ज़हूर अकमल का ये दावा कि लाहौरी वहाँ पर नहीं बोले, इसको मैं इसलिए दुरुस्त मानता हूँ कि जब काजी ज़हूर अकमल ने 25 अक्टूबर 1906 के दिन ये अल बदर अखबार में ये नज़म शाया करवाई, उस वक़्त 1906 में लाहौरी नहीं बोले। अगर ये बाद में कहते हैं कि हमने उस वक़्त एतराज़ किया था, आज भी अगर कोई बंदा कहता है कि हमने उसी वक़्त इस पर एतराज़ किया था, तो इसका सबूत तो 1906 से देना चाहिए ना, कि भाई 25 अक्टूबर 1906 को अल बदर अखबार में ये नज़म छपी है, क्या आपने उस वक़्त एतराज़ किया था? क्या आपके सामने ये शार पढ़े गए, मिर्ज़ा साहब के सामने नहीं पढ़े गए? और आपने उस वक़्त एहतजाज किया, लाएं 1906 का एहतजाज, लाएं 1906 का एतराज़, लाएं इस बात का सबूत कि मिर्ज़ा साहब वहाँ मौजूद नहीं थे। काजी ज़हूर अकमल झूठा है, वो झूठ बोल रहा है, ये तो काजी ज़हूर अकमल झूठ बोल रहा है, मिर्ज़ा साहब के सामने पड़े गए। अब अगली बात कि नहीं, इसका ये 1906 का तो अखबार ला नहीं सकेंगे, एतराज़ ला नहीं सकेंगे। असल बात यह है कि ये बात दुरुस्त है कि सबसे पहले ये 1915-16 के पीरियड में, यानी 1920 से लगभग कुछ साल पहले, इन्होंने पहली दफ़ा डॉक्टर बशारत ने इस पर एतराज़ किया था, ये बात ठीक है। लेकिन जब ये एतराज़ किया गया था डॉक्टर बशारत की तरफ से, तो भी मिर्ज़ा साहब फौत हो चुके थे, अशार ये छप चुके थे, इनके सामने पढ़े गए थे, साबित हो गया कि उस वक़्त नहीं बोले, अब बोल रहे हैं अपने बुग़ज़ में। बशीरुद्दीन महमूद अहमद से अपना बुग़ज़ है और कहना चाहते हैं कि ये बशीरुद्दीन महमूद अहमद की तलीम है, बशीरुद्दीन महमूद अहमद की तलीम है। दूसरी बार ये 1944 का वाक़या है। अब ये हफीज़ शेख साहब कहते हैं कि नहीं, ये 1944 में जो हमारे मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी साहब ने एतराज़ किया, इसको भी छोड़ो, जो डॉक्टर बशारत ने 1916-17 में किया उसको भी छोड़ो, तुम वो वाला एतराज़ निकाल कर दिखाओ कि मिर्ज़ा साहब के सामने पढ़े गए, मिर्ज़ा साहब ने उसको ये कहा कि तुमने बहुत अच्छा किया है, यही मेरी तलीम है, ये अल्फाज मिर्ज़ा साहब के निकाल के दिखाओ।
یہ وہ لامحدود شرائط ہیں جو مرزا صاحب بھی اپنے مخالف پر لگا دیا کرتے تھے کہ تم یہ والا ثبوت لے کر آؤ، تم وہ والا ثبوت، یہاں وہ والا لفظ نکال کر دکھاؤ جو میں کہہ رہا ہوں، میرے اشتہار میں یہ والا لفظ نہیں ہے، وہ والا لفظ ہے، تم یہ والا لفظ نکال کر۔ لامحدود شرائط اور قیود لگانا یہ بندے کو ثابت کر رہا ہوتا ہے کہ بندہ جھوٹا ثابت ہو گیا ہے۔ جو بات میں نے کہی کہ یہ اشعار 1906 میں چھپے، 1906 میں مرزا صاحب کے سامنے پڑھے گئے، مرزا صاحب نے اس کو جزاک اللہ کہہ کر قبول کیا، اور خود مرزا صاحب کی تعلیم سے ہونے کا ثبوت خطبہ الحامیہ کے الفاظ ہیں۔ خطبہ الحامیہ میں یہی الفاظ لکھے ہوئے ہیں مرزا صاحب نے کہ یہ والے جو بعثت کے سال ہیں میرے، یہ ان سالوں کی نسبت جو 571 عیسوی سے آن ورڈ 40 ایئرز آپ ایڈ کر لیں تو آپ کہہ لیں کہ 611 یا 12 عیسوی میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت کیا ہوگا جب آپ 40 سال کی عمر کے تھے۔ تو 611-12 عیسوی میں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث کیے گئے، 612 عیسوی کی بجائے 1901 عیسوی کی جو مرزا صاحب کہتے ہیں کہ بعثت ہے، یہ زیادہ اقوی، اکمل اور اشد ہے وہی بعثت، ایک ہی بندے کی بعثت ہے، وہ بھی نبی پاک کی بعثت، یہ بھی نبی پاک کی، یہ والی زیادہ اقوی۔ یہ تو مرزا صاحب کے الفاظ ہیں، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ مرزا صاحب کی ہی تعلیم ہے، اس کا ثبوت وہ پیش کر رہا ہے، ہم اس کو کیسے جھٹلائیں؟ اب یہ تعلیم ہے غلط، ہے گستاخانہ، ہے یہ شاطمیت، ہے یہ نبی پاک کی عصمت پر ڈاکہ، ہے یہ نبی پاک کی توہین، لیکن ہے یہ مرزا صاحب کی تعلیم، کیونکہ اس نے ثبوت پیش کیا ہے کہ یہ مرزا صاحب کی تعلیم ہے، یہ ان کے الفاظ ہیں خطبہ الحامیہ کے، ان کو میں نے شعروں میں ڈالا۔ ہم کیسے کہیں کہ قاضی اکمل جھوٹ بولتا ہے؟ آپ کے کہنے پر کہہ دیں قاضی اکمل تو جھوٹا ہے، قاضی اکمل تو جھوٹا ہے، آپ کے کہنے پر کہہ دیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی دلیل ہے، ثبوت ہے، تو وہ پیش کریں۔ 1944 کا جو میں نے اخبار پہلے سکین لگایا تھا کہ اس نے جھوٹا ثابت کر کے مولوی محمد علی لاہوری کو کہا کہ کیا اب تم اپنا اعتراض، بے بنیاد اعتراض واپس لو گے، جھوٹا اعتراض واپس لو گے؟ کیا اس کا جواب مولوی صاحب نے کوئی دیا؟ آپ کے مولوی محمد علی صاحب نے؟ اگر ہے تو وہ پیش کر دیں، بس میری بات ختم ہو گیا۔ خام خواہ سے جھگڑا کرنا، ایک بات کو 6 دفعہ ریپیٹ کرو، بات نہیں۔ احمد نذیر صاحب دیکھیں، میں آپ یہ جو جملہ کہہ رہے ہیں نا، یہ نبی کریم کی نبوت پہ ڈاکہ ہے۔ I'm sorry to say، میں ایسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتا ہی نہیں جن کی نبوت پہ ڈاکہ پڑ سکے۔ آپ مانتے ہو تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ کو خطرہ ہے، یعنی کہ آپ پاکستانی قوم دنیا کی واحد قوم ہے جس نے نبی کریم کی نبوت پہ ڈاکہ پڑنے سے روکا ہوا ہے۔ کس قسم کے نبی کو آپ مان رہے ہو کہ جس کے خطرہ ہے آپ کو کہ ان کی نبوت پہ ڈاکہ پڑ سکتا ہے؟ میرے لیے تو یہ الفاظ توہین کا درجہ رکھتے ہیں کہ اگر میں کہوں کہ میرے نبی کریم جو ہے، نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی نبوت کوئی ڈاکہ ڈال سکتا ہے اس کے اوپر؟ دنیا جہان کے ڈاکو آ جائیں، میرے نبی کی نبوت پہ کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، جو مرضی کر لے۔ آپ خود کو مجلس تحفظ ختم نبوت آپ سمجھتے ہو، معاذ اللہ نعوذ باللہ اس پہ ڈاکہ پڑ سکتا ہے، اور آپ لوگ روکو گے ڈاکہ پڑنے سے۔ خدا بھی نہیں روکے گا، آپ روکو گے۔ میں ایسے نبی کو نہیں مانتا ہوں جس کی نبوت پہ ڈاکہ پڑ سکے۔ میرے نزدیک میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ دنیا کا کوئی ڈاکو بھی ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، جو مرضی کر لے، وہ ڈاکہ ڈال ہی نہیں سکتا اس کے اوپر۔ بس میں اتنا جانتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے بھائی کہ معذرت خواہ جی محمد بھائی، مطلب یہ جو آپ نے اتنی ساری گفتگو کی، آپ نے اتنا سارا وقت لگایا، اس کا ریبٹل یہ تھا؟ اس کا ان باتوں کا جواب نہیں ہے نا ان کے پاس، ان باتوں کا جواب نہ 1906 والا یہ پیش کر سکتے ہیں، پیش کر احمد سکتے نذیر ہیں۔ صاحب آپ نے تو پیش کر دیا نا 1906 کا، ایک بندے کا لکھا ہوا اسی کا حوالہ، وہی جو جھوٹ بول رہا ہے اسی کو دکھا رہے ہیں۔ آپ مجھے کسی اور تحریر سے دکھائیں، کوئی اور تحریر لے کے آئیں کہ ہاں جی یہ دیکھو یہ جو اکمل نے بات لکھی ہے فلانے وقت، اس وقت کی فلانے کی تحریر سے بھی ثابت ہو رہی ہے۔ کس کی تحریر لے کر رہا ہوں میں؟ کس کی آپ تحریر لے کر اکمل کے لکھے بھی دکھا رہے ہیں، میں نے یہ پڑھا تو یہ ہوا، تو میں نے وہ پڑھا تو وہ ہوا، تو مولوی محمد علی نے 1940 میں اعتراض کیا تو یہ ہوا، تو اس کا جواب نہیں دیا تو یہ کیا؟ کس کی کسی اور دکھاؤں؟ بندے کی۔ اب آپ آگے ہو کہ جی ڈاکٹر بشارت نے 1914 میں، اب آپ یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہو کہ ڈاکٹر بشارت نے 1914 یا 1916 میں پہلی دفعہ اعتراض کیا، اس کے بعد پھر مولوی محمد علی کو 1940 میں سمجھ آئی کہ یار بشارت نے کر دیا، میں نے نہیں کیا، میں بھی کر لوں۔ کس قسم کی باتیں آپ کر رہے ہیں؟ لا یعنی قسم کی باتیں آپ کر رہے ہو، اور آپ ثبوت مانگ رہے ہو۔ ہم ہمارے سے ثبوت مانگتے ہو ہر بات کا۔
لیکن جس کا ہم آپ کو کہیں ثبوت دو تو آپ کہتے ہیں یہ ثبوت ہے نا اکمل کا، اکمل کی بات اکمل کا ہی ثبوت ہے، بس بات ختم ہوگی، اور کیا چاہیے تمہیں ثبوت؟ بھائی شیخ صاحب آپ مجھے بتائیں، ٹھہریں، مجھے یہ بتائیں، آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ مرزا ناصر احمد صاحب نے قومی اسمبلی میں کہا مولوی محمد علی وہ واحد بندہ تھا جس نے اس بات پہ اعتراض کیا 1940 میں، کہا مرزا ناصر احمد نے یہ بات؟ وہ نہیں ماننی، اس کا ذکر بھی نہیں کرنا، اس طرف جانا بھی نہیں ہے، ویسے قومی اسمبلی کی کاروائی پڑھ کے ادھر وہ چیلوں سے 2 سال تک وہ سناتے رہے ہو، لیکن یہ والی بات جب ہم پوچھیں کہ بتایا اس میں کہاں اس نے کہا کہ جی 1940 میں اعتراض کیا؟ پہلے مانتے رہے، مولوی صاحب بھی بڑے خوش ہوئے، گلے لگا کے چوما اس کو، اکمل کو داد دی، شاباش دی، لیکن 40 میں جا کے مخالف ہو گئے کہ یار یہ تم نے کیا لکھ دیا ہے، سمجھ مجھے اب آئی ہے۔ آپ ثابت کریں نا کہ مرزا ناصر احمد نے کہا کہ جی 1940 میں مولوی محمد علی نے اعتراض کیا، میں آپ کی بات مان لوں گا۔ بھائی میں نے آپ کو پیش کیا ہے کہ جو انہوں نے اعتراض 1944 میں کیا ہے وہ آپ کے پیام صلح میں چھپا ہوا ہے، وہ تو میں پیش کر سکتا ہوں، لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں تم یہ ثابت کرو کہ 1944 کے علاوہ انہوں نے کبھی اعتراض نہیں کیا، تو اس کا تو ثبوت آپ نے دینا ہے کہ اگر 1944 سے جی صاحب، یہ بات آپ ایک دفعہ پہلے بھی اس والے پہ کر چکے ہوئے ہیں، وہ جو ہے کہ ہم جو پیغام صلح سے تعلق رکھتے ہیں، آپ نے اس پہ بھی یہی اعتراض کیا تھا، یہ سن فلانے میں چھپ، میری بات سنیں، آج اگر پیغام صلح آج بھی چھپتا ہے، یہ کیا اس میں انداز اگر ویسے کوئی، کیا اب سن لینا، یہ اگر انداز کیسا ہے کہ پیغام آپ کی صلح بات آج سننے بھی کے بعد چھپتا جب میں ہے، بولنے اگر لگا آج تو آپ کے بیچ میں بول پیغام پڑے؟ صلح کی اشاعت میں کوئی لکھ دے کہ جی اکمل نے، کوئی لاہوری احمدی لکھ دے مضمون کہ اکمل نے یہ شعر پڑھا تھا، اس کو ثابت کریں آ کے جماعت قادیان والے کہ یہ صحیح تھا یا غلط، آپ کیا کہیں گے؟ تو 2026 کہہ رہے ہیں، اے دیکھو 2026 دے پیغام صلح چ لکھیا ہے، اے 2026 دے پیغام صلح چ لکھیا ہے، بھئی باتیں ریپیٹ ہوتی رہی ہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ وڑائچ صاحب ہیں یہاں پہ؟ وڑائچ صاحب جی جناب۔ سر مسئلہ یہ درپیش ہے کہ عامر بھائی کوئی گفتگو کر رہے ہیں، انہوں نے 3 یا میرے خیال سے مرزا صاحب کی کتاب کا ریفرنس ساتھ لگایا ہے، اخبار بدر کا ریفرنس ساتھ لگایا ہے، اخبار الفضل کا ریفرنس ساتھ لگایا ہے، وہ اپنی دلیل قائم کر رہے ہیں ان اخبارات اور مرزا صاحب کی کتب سے۔ اس کے برعکس حفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں نہیں تم یہ کرو وہ کرو، اور خود سے وہ کوئی ریفرنس ان کو دے نہیں رہے، تو ہم نے اس کو کیا کرنا، لے کے چلنا آگے یا ان کو کرنے دے گفتگو؟ نہیں آپ اپنی ججمنٹ پہ موڈریٹ کریں نا، موو آن کریں، کیونکہ وہ سرکولر سی آرگومنٹ ان کی، ویسے تو شیخ صاحب زبانی گفتگو کرتے ہیں تو، لیکن میرا خیال ہے وین ایور یو فیل لائک کہ سیگمنٹ نے اپنی لائف کو۔ صاحب میری آپ سے بات چیت نہیں اتنی زیادہ ہے، آپ کو عامر نذیر صاحب یہاں میرے سامنے بیٹھے ہیں، ہاتھ کنگن کو عرصی کیا، ان کو پوچھ لیں کہ میں نے ان کو آج تک کتنی مختلف موضوعات پہ کتنی دفعہ جماعت کے حوالے بھیجے ہیں، اور شاید انہوں نے مجھے آج تک اتنے نہیں بھیجے، اگر میں نے 1000 بھیجے ہیں تو انہوں نے شاید 10 بھیجے ہوں گے، میں ایسے بات نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے، میرے پاس ایک موبائل ہے، میں ادھر سامنے لگا کے وہ نہیں کر سکتا، بیک میں چلا جاتا ہوں۔ آپ کو اگر شوق ہے افضل صاحب تو آپ مجھے اپنا نمبر دے دیں، میں آپ کے ساتھ حوالوں کے ساتھ بات کروں گا، پھر آپ آ کے یہاں پہ بیان کیجئے گا کہ حفیظ حوالے نہیں دیتا، صرف زبانی کلامی بات کرتا ہے، سمجھ گئے؟ جی ٹھیک ہے۔ عامر بھائی آپ کیا چاہتے ہیں؟ عامر بھائی آپ کیری آن کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو سوال ہم نے رکھے اس کا تو جواب حفیظ شیخ صاحب نے تو دیا نہیں ہے۔ حفیظ شیخ صاحب تو اس بات سے عاجز آ گئے ہیں کہ مرزا صاحب کے سامنے یہ اشعار یقینی طور پر پڑھے گئے ہیں، انہوں نے اس کو قبول کیا ہے اور یہ بھی مان رہے ہیں کہ یہ گستاخانہ اشعار ہیں، اور یہ بھی مان رہے ہیں کہ یہ مرزا صاحب کی ہی تعلیم کا نتیجہ تھا۔ اب ان کے پاس کوئی جواب ہے نہیں اس کا، سوائے اس کے کہ وہ گھبرا کے کوئی اول فول بول دیں، کوئی لفظ جائز ناجائز بول دیں۔ اور یہ اور وہ یہ سب کچھ میں نے مانا ہے۔ اگر یہ گستاخانہ نہیں ہے تو آپ کیوں اس کا نہیں، پھر اتنا دفاع آپ کر نے رہے ابھی ہیں؟ یہ میری بات سنیں، میرے نزدیک یہ ہیں، آپ نے کہا کہ انہوں نے یہ بات مانی، یہ گستاخانہ بھی یہ ہیں، مرزا گستاخانہ صاحب کی ہیں، تعلیم کے خلاف بھی ہیں، یہ مرزا شیخ صاحب، میں نے تو کچھ نہیں مانا، آپ شیخ زبردستی منوائے جا رہے ہیں مجھے۔ شیخ صاحب آپ ابھی کون سا کوئی گاڑی نکل گئی ہے؟ کیا یہ گستاخانہ ہیں کہ نہیں ہے؟ تو بھائی گستاخانہ ہیں۔ اچھا آپ مجھے ایک بات بتائیں، اگر یہ مرزا صاحب نے اپریشیٹ کیے ہوئے تھے، لاہوری جماعت کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیں، مان لیا مرزا صاحب نے اس کو اپریشیٹ کیا تھا اور اس کو بڑا کر کے فریم کروا کے لکھایا بھی تھا، داد بھی دی تھی اس کو، یہ باتیں عامر نذیر کو پتہ لگیں، یہ باتیں مرزا بشیر الدین محمود کو نہیں پتہ لگیں، یہ باتیں بعد میں آنے والے خلیفہ کو نہیں پتہ لگیں، مرزا ناصر احمد صاحب کو، انہوں نے جو کہا کہ یہ توہین آمیز ہے، وہ کہتے ہیں جی مرزا صاحب نے اس کو اپریشیٹ کیا، ہم کیوں توہین آمیز کہیں؟
वो कैसे मिर्जा साहब के खलीफा हो कि मिर्जा साहब की उस चीज को जिसको मिर्जा साहब अप्रिशिएट कर गए हैं उसको वो कह रहे हैं कि ये तौहीन आमेज हैं, हद तक आमेज हैं, ये हाँ, नहीं कहने चाहिए। इसको ना हल कर लेते हैं शेख साहब। आमिर भाई आप इसको हल करें कि क्या ऐसा हो सकता है कि जमात के खुलफा ने ऐसी बातें कही हों जो मिर्जा साहब के वक्त में ना हुई हैं, या मिर्जा साहब के वक्त में हुई हों और जमात के खुलफा ने अलग से बयान की हों? नहीं, ये सवाल ऐसा तो प्लीज आप बयान करें। मैं भी समझता हूँ कि ये उनका इंटेलेक्चुअल सवाल पहली दफ़ा शेख साहब ने किया है कि ये दोनों बातें अल-फज़ल अखबार में ही लिखी हुई हैं कि एक तो ये कि ये अशार गुस्ताखाना हैं, बेअदबी के हैं, और अगर इसमें ये मुराद हो कि वो नबी पाक से बढ़ करें फिर तो उन्होंने कहा कि ये कुफर हैं। अगर इससे ये मुराद हो कि नबी पाक से बढ़ गए हैं मिर्ज़ा साहब तो फिर तो वो कहते हैं कि ये कुफर है। ये भी बात वहीं लिखी हुई है, और ये भी लिखा हुआ है कि ये अशार मिर्ज़ा साहब के सामने मैंने पढ़े। ये भी लिखा हुआ है कि ये मिर्ज़ा साहब की ही तालीम का नतीजा है, और वो तालीम भी सामने लिखी हुई है खुतबा इल्हामिया की। इसका जवाब तो बेहतर उनका बंदा कोई दे सकता है। मैंने अभी मोबाइल जेब में डाल लिया। नहीं, इसमें कोई गुस्ताखी है ही नहीं। अभी ये मिर्ज़ा साहब की तालीम है। मिर्ज़ा साहब तो खुद कह रहे हैं वो अशिद्दाउल अल कुफार में मोहम्मद रसूलुल्लाह मेरा नाम रखा गया है और मैं उनका गुरु हूँ, मैं अहमद भी हूँ। मैं हाँ, गुस्ताखी नहीं है, गुस्ताखी नहीं है, तालीम है। हाँ, ये मैं कह रहा हूँ। अब आप बताएं जी शेख साहब, एक तो शेख साहब बताएं, दूजा वो दरीस साहब मुझे नजर आए थे, अभी मैंने जेब में मोबाइल डाल लिया, वो बता नाम है जिनका, हाँ, कि वो ये मिर्जा साहब ने एक जगह नहीं, ये अपनी किताबों में कई जगह ये बातें बताई हुई हैं जो उनको शेर के अंदाज में उन्होंने लिखी। इनसे पूछ लेते हैं कि क्या ये गुस्ताखाना है या नहीं है जो इनके पैरोकार हैं। आप तो एक नींबू दे पिंड पुस्यांदा, आप तो है ना वो मरासी वाली हुक्की के साथ चंद लोगों के साथ एक ग्रोह बनाया हुआ है। ये बताएं ना कि ये गुस्ताखाना है या नहीं है जो असल मैंने ये दलील दी कि ये कितने लोग इसको मानते हैं। मैं कहता हूँ ये मिर्जा साहब की तालीम का है। वो मिर्जा साहब ने देखें उसमें लिखा हुआ है एक गलती का जालम है, मैं मोहम्मद भी हूँ, अहमद भी हूँ, खातमुल अंबिया भी हूँ बरूज के तौर पर। तो उन्होंने तो सब कुछ ही, उनका अल्लाह ने मेरा नाम वही में रखा मोहम्मद रसूलुल्लाह, उन्होंने सब कुछ कहा हुआ है। तो इस शेर में कौन सी बात है? जरा मुझे ना अमर भाई से, चौहान साहब मुझे जरा ना अमर भाई से ये चीज क्लियर, ये SMI लिखा हुआ है। अमर भाई आप इनकी तरफ इशारा है जी। SMI भाई क्या हाल आपके? मैं उनको वेलकम कर लूँ जी। SMI भाई क्या हाल आपके? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का, ठीक ठाक है, तबीयत ठीक है आपकी? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। आप इसको एड्रेस करना चाहेंगे ये जो बात चल रही है? नहीं मैं कोई नहीं, मैं बस सुन रहा हूँ इस वक्त, मैं कमेंट कोई नहीं देना चाहता। असल में ना ये जो कह रहे हैं, हाँ, ये मैंने शुरू से बात सुनी नहीं इसलिए। हाँ, मैं खुलासा सुना देता हूँ। काजी ज़हूर अकमल साहब के अशार हैं, मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से हैं बढ़कर अपनी शाम में। मोहम्मद देखने हो जिसने अकमल, गुलाम अहमद को देखे कादिया में। ये बात हो रही है कि क्या ये अशार गुस्ताखाना हैं या इसमें कोई गुस्ताखी नहीं पाई जाती? नहीं, कोई गुस्ताखी नहीं इसमें पाई जाती मेरे नजदीक। आपके नजदीक ये कोई गुस्ताखी नहीं पाई जाती, लेकिन आपके खलीफा साहब के नजदीक ये बेअदबी और गुस्ताखी, उन्होंने जिस रंग में देखा है ना वो बेअदबी समझते हैं, लेकिन जिस रंग में किसी ने और रंग में देखा है वो नहीं समझते। अच्छा, देखना पड़ता है कि किस रंग में कहे गए हैं। आपने उस वक्त ये फरमाया था कि ऐसे इशार ना कहें, ये भी मैंने सुना हुआ है, आपको मना भी किया गया था कि इससे लोगों को और शक पड़ जाएगा। वही बात हुई, वो शक में आप पड़ गए हैं कि गोया के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर मुकाम दे दिया गया है। ऐसी बात नहीं है, इनमें मुकाम तो नहीं दिया गया, बल्कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को बुलंद किया गया। नहीं, एक मिनट है चौहान साहब, ये गुस्ताखाना नहीं है तो इसका मतलब ये सही है जो उन्होंने लिखा हुआ है कि ये मोहम्मद रसूलुल्लाह ही की दूसरी बेसत है, और आप मिर्जा साहब को मोहम्मद रसूलुल्लाह ही मानते हैं बरूजी तौर पर बिल्कुल। अभी चौहान साहब ने पढ़ी नहीं भारत? नहीं, चौहान साहब ने तो पढ़ी है, लेकिन वहां पर आपके भाई जो है ना, दूसरे साथी आपके, वो इस बात का इनकार कर रहे थे। वो कह रहे थे हम उनको, वो कहते हैं हम सिर्फ उनको गुलाम मानते हैं, हम उनको मोहम्मद रसूलुल्लाह की दूसरी बेसत या मोहम्मद रसूलुल्लाह का दोबारा आना नहीं मानते, बल्कि उनका गुलाम है। ये जो कुछ है ये गुलाम है, तो गुलाम ही है, वो तो है ही है, वो तो है ना बरूजी तौर पर।
दावा तो गुलामी का ही करते हैं ना, जाहिर है लोगों को तो गुलामी बताया गया, बस लेकिन बुनियादी तौर पर है ना, असल तुम में तो नहीं है ना। तो आप ना ये उनसे कहते बढ़कर हैं, ना उनसे के कम है। मुकाबले पर हैं, ना वो उनसे तो कम है, बुनियादी तौर पर है गुलाम की शक्ल में। मतलब ना उनसे कम है ना उनसे बढ़कर है, बराबर कम ही है, हैं। कम है, क्यों नहीं कम, कम है। कम, अगर एक ही बंदा पहले भी आए दूसरी बार भी आए तो फर्क क्या, कम कैसे हो जाता है दूसरी बार आने से? यार अब मोहम्मद कितने लोगों के नाम हैं, क्या वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बन जाएंगे? नहीं, वो जो लोगों ने नाम हजारों माँ बाप लाखों ने, लोगों के नाम मोहम्मद हैं, तो क्या वो मोहम्मद बन जाएंगे? नहीं वो तो ये साहिल कालू का नाम मोहम्मद साहिल कालू है, तो तो फिर उसका तो वो ये ये सुन तो लेना, हाँ जो माँ बाप ने नाम रखा है ना, हाँ जी, ये नाम, और जो खुदा का दावा बंदा करे कि मुझे खुदा ने कहा है कि तू मोहम्मद है, इसमें और उसमें जमीन आसमान का फर्क है ना। अगर कोई नहीं बंदा, अमर भाई, इसमें थोड़ा सा मेरा नाम लिया गया है, क्या अगर मेरा नाम मोहम्मद है तो क्या मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेइज्जत हो जाऊंगा? तौबा नौज़ बिल्लाह। नहीं बुनियादी तौर पर ये तो चीज ही तो ये होगा। नाम वाली तो मिसाल ही गलत है ना। हाँ, नाम जो माँ बाप रखते हैं किसी बच्चे का, मोहम्मद साहिल या मोहम्मद आमर या मोहम्मद तारक, ये तो एक और बात है। मिर्ज़ा साहब का ये दावा कि ये उनकी जो बेइज्जत है इन सालों में, इन दिनों में, 1901 में जो मिर्ज़ा साहब ने नबूवत का दावा किया है हमारे इल्म के मुताबिक, एक गलती का ज़ाला में, जो 1901 में वो कहते हैं ये वाली जो बेइज्जत है ये उन सालों की निस्बत, उन सालों की निस्बत, कौन सा साल, यानी 1400 साल पहले जो नबी पाक की बेइज्जत हुई थी, उन सालों की निस्बत ये वाली बेइज्जत ज्यादा अकवा है, अकमल है और अशद है। ये भी आप मानते हैं? बेशक। एक मिनट चौहान साहब, तुसीं खलो जे, तुहाडे कोल कख नहीं है। कर लो गल चौहान साहब, इन्हां नाल तुसीं बड़े अगे हो गंदे जे। मैं तो दस रहा कि बिल्कुल बेशक वो उन्हां दी बरूज जिहड़ा है वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा बरूज है और अपनी शान च वध के है, और ऐसी शान 1400 साल किसी दी होई नहीं इस तो पहले उम्मत दे विच। हाँ, वो उन्होंने लिखा हुआ है कि ये वाली जो बेइज्जत है ना 1901 में जो मिर्जा साहब की बेइज्जत हुई है, ये नबी पाक की बेइज्जत है, और ये उस बेइज्जत से जो 14 सदियां पहले हुई थी उस बेइज्जत से ज्यादा अकवा है, अकमल है और अरशद है, यानी ज्यादा ताकतवर है, ज्यादा सख्त है और ज्यादा कामिल है। ये तो पूरा मजमून पढ़ने से पता चलेगा, ऐसे खुतबा इल्हामिया, ये असल में ना अदरीस साहब, अगर ये खुतबा इल्हामिया में अल्फाज है ना, मेरी बात सुने, अगर खुतबा इल्हामिया में अल्फाज है ना ये जो आप बयान कर रहे हैं, तो फिर तो खुतबा इल्हामिया खुदा की तरफ से, फिर तो जो खुदा ने फरमाया हमारा यकीन है कि वो दुरुस्त फरमाया, बस तो फिर सीधी सी बात है। फिर अगर आपका यकीन है तो मैं इसमें कोई हेराफेरी तो नहीं कर रहा कि आप ये मानते हैं कि मिर्जा साहब की जो 1901 की बेइज्जत है, ये बेइज्जत उस 14 सदियां पहले वाली बेइज्जत से ज्यादा ताकतवर, ज्यादा अशद और ज्यादा अकमल है। 14वीं के चांद की तरह ना, इस्लाम हिलाल की तौर पर शुरू हुआ, और 14वीं के चांद की तरह फिर मिर्जा साहब रोशन हो गया। यानी नबी अलैहिस्सलाम को आप पहली रात का चांद मानते हैं और मिर्जा साहब को 14वीं का चांद मानते हैं। जी बिल्कुल, लेकिन मिर्जा साहब जो नबी बिल्कुल ना करो ना, एक मिनट वली साहब ने बिल्कुल आखन एक दो। मिनट चौहान साहब, एक मसला ये दरपेश है कि जो चीजें आप एक्सेप्ट करते हैं जमात अहमदिया के, अगर वही करते होते तो आपकी लड़ाई किस बात की दीन के साथ? नहीं, लेकिन ये इदरीस साहब सिर्फ तो कर रहे हमें हैं एक्सेप्ट, वो तो कर रहे हैं एक्सेप्ट। जी बस वो मैं इसी वजह से चाह रहा हूँ कि वो एक बात कर लें, तो फिर इंशाल्लाह आप भी कर लीजिएगा। चलो ठीक। बात को जरा, बात ये है कि हमने देखा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में जो तबलीग का अंदाज था, जो चीजें थी, वो उस वक्त जो आज के दौर में वो मुयसर नहीं थी। जिस तरह आज इस्लाम की इशाअत हुई है, क्या उस दौर में इस तरह हुई हो सकती थी? जिस तरह आज दुनिया के कोने कोने में इस्लाम का पैगाम पहुंच रहा है, जिस तरह मिर्जा साहब ने फैला दिया, हाँ जी, पूरा यूरोप में फैल गया है, पूरे अफ्रीका में और पूरे, हाँ, सारी दुनिया में फैल गया। आप लोग भी मानते हैं, आपके उलमा भी मानते हैं। 212 मंजूर चंडोटी की तकरीर सुन ले, ऑस्ट्रेलिया, उसने कहा कि मैं जहाँ भी गया वहां भी पहुंच गया इस्लाम, वहां गया वहां फिजी पहुंच गया इस्लाम। हाँ, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड से लेकर कनाडा तक जो 220 या पता नहीं कितने मुल्कों में आपने फैला दिया है, ये इस वजह से मिर्जा साहब की जो बेइज्जत है, वो बेइज्जत वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उस बेइज्जत से जो 571 ईस्वी में नबी पाक पैदा हुए और 612
ईस्वी में आप समझ लें कि नबी अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया 40 साल की उम्र में। तो आप ये समझते हैं कि उस बेसत से ये वाली बेसत ज़्यादा ताकतवर है, ज़्यादा अशद है, सख्त है और ज़्यादा अकमल है, यही कहते हैं आप? वजीर साहब, जो अल्लाह ताला ने फरमा दिया है ना, उसको हम वो बिल्कुल अटल हकीकत है, हम नहीं उसको पे जुटला सकते। अगर जो ये अल्लाह ताला ने फरमा दिया, दुरुस्त फरमा भाई दिया। आप तो नहीं जुटला रहे, आप तो दिलेरी का मुजाहरा कर रहे हैं, लेकिन कुछ आपके साथी राणा राशिद साहब आए थे, वो ये लड़ लड़ के ऊपर गए। आमर भाई, ये साबर साइड साहब कह रहे हैं कि एसएम भाई साहब को आप गुमराह कर रहे हैं, वो सही मौका बयान करेंगे उनसे, अदरीस साहब से बजाय, तो उनसे पूछ लें आप। सबर साइड साहब, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਖਾਸ ਗੱਲ ਹੈ? हम तो समझे मेरे सर ज्यादा तजर्बा कर लो। क्या चाल है? ठीक ठाक है, पहले सलाम तो कर ले। आप जी, वालेकुम ये अस्सलाम, इल्जाम जनाब लगा अली, रहे हैं कैसे हम हैं उनको आप? गुमराह कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक जी। हम उनको गुमराह कर रहे हैं दरीस साहब से, हम कोई गलत बातें उनके मुंह में डाल रहे हैं? जो लिखा हो वही पूछ रहे हैं। अमर साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट, ये जो दूसरे मुसलमान है ना, इनको शायद इतना जमात का ना पता हो। आपने जितना डेप्थ में जाके स्टडी किया, डीप स्टडी किया, आपको ये सारा पता है कि मिर्ज़ा साहब का दावा क्या है, और आप ये भी जानते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने कभी भी क्लेम नहीं किया कि वो आन वसल्लम से बढ़कर है, बल्कि उनका दावा ही ये है कि ये जो कुछ मैंने पाया है, ये मैंने उनकी अच्छा, से पाया है। ये हमारा मकसद नहीं है कि आप वो मेरी बात एक सुने पहले, जलसा सालाना मेरी की बात तकरीर सुने। शुरू कर दें। हम नहीं, सवाल जवाब कर रहे नहीं, हैं, मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। हम सवाल जवाब कर रहे हैं ना। ने कहा है कि मेरी बात सुन लें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि मिर्ज़ा साहब ने कहा है कि वसल्लम सूरज है और चांद सूरज से रोशनी लेता है। आप कह रहे हैं कि जो आप मौक़िफ़ यहाँ पे लोगों को बताना ये चाह रहे हैं कि चांद जो है वो सूरज को रोशनी दे रहा है, ये मौक़िफ़ ही गलत है। जैसे ये देखिए, सारी बात अपने पास से आप गढ़ रहे हैं, गलत बात। मैंने तो ये नहीं कहा कि वो चांद सूरज को रोशनी दे रहा है, मैंने तो ये कहा है कि उन्होंने अपने आप को चौंधवी, सुन तो लें, मतलब मेरी बात सुने, मैंने आपको कहा है कि आपको सारा पता है दावे का। मैं आपसे ये भाई request मुझे जो पता है, मेरे पते पर आप इतबार करते हैं? जो यार, मुझे पता है आप मान लेंगे, मैं बताऊं मुझे क्या पता है? मैं खुदा की कसम खाता हूँ कि अगर आप मुनाफकत ना करें तो आपके पते के ऊपर मैं बिल्कुल मान मैं कसम, लो जी, मैं कसम खा के कहता हूं कि मैं, आपको ये, अब मेरी बात सुने, अब आपने इतबार करना मेरी ऐसा बात ना हो, पर। ऐसा सुन लें, एक एक करके बात करें। साबर साइड साहब, यहाँ अपनी बात कर लें, उनको बात करने दें, नहीं, यहाँ मेरा उनकी सवाल बात सुन सुन लें, ले। फिर अपनी बात करें। मेरा सवाल सुन ले पहले आमिर साहब। जी सुनाएं। क्या मिर्जा साहब जो है वो नबी पाक सल्लम को सूरज नहीं कहते, और उसका तो भाई हम ये सवाल फिलहाल नहीं कर रहे, हम ये बात नहीं कर रहे फिलहाल, यार हम ये बात, सारा सवाल है, ओ इसमें नहीं ना, ओ इसमें नहीं, हम बात करें खुतबा इलामिया की। अगर आपको ये पता चल जाए ना कि सूरज चांद की अगर अपनी हमें रोशनी ये है, पता चल जाए कि सूरज क्या होता है, अगर हमें यार, ये पता चल जाए आसमान क्या होता है, जमीन नहीं, क्या, भाई अमर ये हमारा साहब, सवाल ही नहीं। आमिर साहब मेरी सबर साइड साहब, सबर साइड साहब, हमने जो, हमने मौजू नहीं छोड़ना, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, हमने मौजू से नहीं हटना। मैं बात ठीक कर रहा हूँ ना, आपको पता है कि बातें आप जो बात कर रहे हैं, आप सिर्फ और सिर्फ कोई दूसरी बात करना चाहते हैं कि इससे जान छूट जाए। आप इस मौजू से जान छुड़ाना चाहते हैं, नहीं, आप और कुछ भी नहीं कर रहे, नहीं मैं और आप कुछ भी नहीं, जान छुड़ा भी नहीं सकते। हमने जो बात शुरू की हुई है, आपके कहने पर हम, आप साबर साहब, आपने बात सवाल रख लिया था, उनको बात करने दें। हम जो खुतबा इल्हामिया की इबारत पर काजी ज़हूर अकमल के इशार की बात कर रहे हैं, आपकी इस तकरीर से या आपकी इन बातों से हम छोड़ देंगे वो मौजू? हम इतने मदर रोटी को चोची कहते हैं कि आपके कहने पर हम आपके पीछे चल पड़ेंगे? नबी पाक उन्होंने सूरज कहा है, आसमान का मतलब आसमान नहीं है, जमीन का मतलब जमीन नहीं है, हम आपके पीछे लग जाएंगे? हम ये बात कर रहे हैं। बल्कि मिर्जा साहब ने तो एक इल्हाम में अल्लाह ताला को चांद का है, खुद को सूरज का है। वो मुझे पता है सारी बातों का, वो मुझे सारी, मैं सारे इल्हाम पढ़े, सारी किताबें पढ़ी हैं। 960 यूरो दी ऐनक मैं अखा लाई, मैं एवं नहीं लाई है। मुझे ये बता दें कि ये जो अशार लिखे हैं काजी ज़हूर अकमल ने, मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से हैं बढ़कर अपनी शाह में, मोहम्मद देखने हो जिसने अकमल, गुलाम अहमद को देखे कादिया में। यानी ये मोहम्मद फिर उतर आए हैं इस दुनिया में और मोहम्मद आगे से बढ़कर अपनी शान में आए, यानी पहले जो शान थी 1400 साल पहले, उससे बढ़कर शान लेकर आए हैं। और जिसने कामल और अकमल मोहम्मद को देखना है, वो गुलाम अहमद को आके कादियान में देख ले। ये अशार का मतलब सही है जो मैंने बयान किया, और यही आप मानते हैं?
अहमद साहब जिस तरह आप मानते हैं ये बिल्कुल गुस्ताखाना है, जिस तरह आप मानते हैं, है बिल्कुल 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 जिस तरह आप मानते हैं ये बिस्तर गुस्ताखाना है, मतलब हम किस तरह मानते हैं, जिस तरह आपको आप कैसे मानते हैं पता वो कि हम किस बिल्कुल तरह मानते गुस्ताखाना है, हैं? हम किस तरह मानते हैं? जिस तरह आप जो जिस तरह तशरीह भी आप आपने मानते की हैं ना, अभी उस तरह आमिर आप भाई गुस्ताखाना लेट हिम एक्सप्लेन कि ये जिस तरह मानते हैं ना वो बयान करे, लेकिन इसी के ऊपर बात करनी है, किसी और मौजू पे नहीं जाना। इस पर वो बात करेंगे ही नहीं, वो जाएंगे वो 1955 से शुरू करेंगे देखिए बात। मैं आपको बताता हूँ तज़किरातुल महदी जो है उसमें लिखा हुआ है कि वो जो उसके हैं मुसन्निफ क्या पीर सिराजुद्दीन साहब, वो कह रहे थे कि पीर सिराजुल हक नुमानी, उन्होंने लिखा हुआ है कि किसी शख्स से वो पीर जो था उससे उन्होंने बात की, उसने कहा कि तुम मिर्ज़ा के पीछे क्यों फिर रहे हो, मेरे पास आओ तो मैं तुम्हारी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत तुम्हारी बच्चे में कराऊंगा। हाँ जी। तो उसके जवाब में उन्होंने कहा कि हम तो हर रोज़ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करते हैं सुबह शाम। तो फिर आके उन्होंने मिर्ज़ा साहब को कहा कि ये बात मैंने इसको कही, मैंने कोई गलत तो नहीं की। तो उन्होंने कहा पीर साहब आपने बिल्कुल सही बात कही। तो यही बात उस शेर में बयान की गई, इसमें क्या ऐसी बात है कि जो छुपाने की जरूरत है? वो कह रहे हैं कि बिल्कुल मैं गलत समझ रहा हूँ शेर को, जो मैंने शेर पढ़ा है मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में, यानी ये जो बंदा आया है ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा उतर आए हैं, मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से हैं बढ़कर अपनी शान में, यानी जब पहले आए थे आज से 1400 साल पहले उससे बढ़कर अपनी शान में आए नहीं हैं। नहीं ये देखिए ये तशरीह आप मोहम्मद साहब, गलत कर रहे हैं। इनको एक्सप्लेन ये करने दे आमिर भाई, बात आमिर भाई है। इनको एक्सप्लेन करने दे। मोहम्मद चौहान साहब, मोहम्मद सल्लल्लाहु चौहान अलैहि साहब वसल्लम एक ये मिनट अपनी लीजिए। शान में बढ़कर आए हैं, इसमें क्या चौहान है साहब, गलत बात क्या है? चौहान साहब उनसे जी अदरीस साहब, आप इस शेर को इशार को एक्सप्लेन करना चाहते हैं या साबर साहब आप करना चाहते हैं? कर देता हूँ। अगर मैं गलत कर रहा हूँ तो आप सही कर दें इसको। वो लिखते हैं मोहम्मद पर मेरी जान फदा है, हेलो वो तुम्हें सनम इसी शेर जो इशार पढ़े गए इनके अब ऊपर सुन ले जरा, साबर साहब नहीं। यार ये बच्चा है बेचारे को कुछ नहीं पता, खुदाई ना इसको होती। बात करने बच्चा के है नहीं कि लोगों को बच्चा बनाना चाहता है, बच्चा देखो ना वो ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ है ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਗੱਲ तबलीगी छापर जो है ना, जो तबलीगी छापर है, अगर आपने वो करना है, माजरत के साथ ये अल्फाज मैं माजरत ख्वाह हूँ सबसे, ये कोई तरीका नहीं कि एक गुफ्तगू चल रही है उस गुफ्तगू का आप यू टर्न लेके किसी और जगह पे ले जाएं, ये कोई तरीका है? 2-3 घंटे से हम लोग सर खपा रहे हैं, यहाँ पे अहमदी दोस्त आके अपनी बातें रख रहे हैं, सर खपा रहे हैं, आमन यानी हम बेवकूफ लगे हुए हैं यहाँ पे बैठ के कि आप एकदम से हैं और बात को कहीं पे कहीं ले जाएं। अजीब यार तमाशा है। मतलब है चौहान साहब आप कहते हैं वो बच्चा है, मैं कहता हूँ वो दूसरों को बच्चा बनाना चाह रहा है कि जो बात मैं कर रहे हैं समझता उसका हूँ जवाब उसको देने की बात ही नहीं समझ आ रही, देखे ना वो क्या बातें कर रहा है, समझ आ रही है उसको, सारी समझ आ रही है, लोगों को बेवकूफ बनाना चाहते हैं। जब वो इस शानी की तरफ बुराट ध्यान में न जो जाए। बैठा होता है वो बेचारा कुछ और सी बातें करता होता है, मुझे लगता है कि वो जो डिसइल्यूजन्ड लोग होते हैं ना, इस तरह का हुआ वो तकरीबन सारे मज़ाहिब राय ऐसे साहब, disillusioned साबर ही साहब को दोबारा ले लें, अगर इन्होंने जिस मौजू के ऊपर गुफ्तगू हो रही है तो उन्हीं के ऊपर है, मैंने इसको वजह से बता रहा था, ये सुन नहीं रहे थे, तो इनको वापस ले लें क्योंकि वो प्राइवेट आइडिया तो मैं पिक नहीं कर साहब सकता। ये असल में जो डिसइल्यूजन वाली बातें आप देखते हैं ना, उसकी वजह ये है कि जो सामने चीज पड़ी होती है ना, वो ऐसी अंधोनाक पड़ी हुई है, उसको देखकर ये उसको ऑन नहीं कर सकते, उससे शर्माते हैं, इसलिए तो ये मैं इधर-उधर कहता की हूँ बातें अगर ये अंधोनाक समझते हैं उसको तो फिर मिर्जा साहब की बातों को भी डिसओन करें। उन्होंने सारी बातें ये की नहीं अपने खुतबात में, अपने तहरीरात सब में। आ गए हैं वो। जी मौका दे, जी मौका दें साबर साहब, जी वो आ गए, साबर साहब को उठाना था, वो आ इन गए शेरों ऊपर। की वजाहत कर दें। मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से हैं बढ़कर अपनी शाम में, मोहम्मद देखने हो जिसने अकमल गुलाम अहमद को देखे कादिया में, इसका आप इसकी तशरीह कर दें कि क्या लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब है? मैं आपको कहता हूँ कि जिस तरह आप समझ रहे हैं वो गुस्सा खाना है, ये गुस्ताखाना है तो जी, जो सही है वो आमर- बता देना, जिस तरह जो गैर आप गुस्ताखाना वो बिल्कुल बता दें। बिल्कुल। भाई जो सही है वो बताएं, मैं अगर गलत बयान कर रहा हूं, मैं कोई धक्का कर रहा हूं आपसे, मैं कोई जबरदस्ती कर रहा हूं, मैं तो आपसे पूछ रहा हूं कि अगर इसका ये मानी गलत है जो मैं बयान कर रहा हूं, तो जो इसका सही मानी वो बयान कर दें। मैं बता देता हूँ। मैंने आपको अब इस बात को आपने समझना है, जब अगर आपको कोर बिलीव समझ नहीं आएगा तो बाकी चीजें भी समझ नहीं आएगी। कोर बिलीव क्या है कि चांद की रोशनी जो है वो ओ भाई मोहम्मद यार फिर देखो, उतर आए हैं हम असबर में साइड यार, और आगे तुम्हें से क्या हैं हुआ है? बढ़कर कोई अपनी तुम्हारे शाम में, इसका क्या मतलब है? सर पे चोट लगी है, तुम्हें जो सवाल पूछा जा रहा है उसको तुम जवाब दो। ये चौहान साहब सख्ती ना करें, सख्ती ना करें, सख्ती चलो ना मैं जवाब करें। दे देता हूँ। मोहम्मद सुन लें अल्फाज शेर के, मैं ड्राइव कर रहा हूँ, अल्फाज सुन लें, मुझे जबानी ये शेर है।
मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से हैं बढ़कर अपनी शान में, इसका क्या मतलब है? कोर इशू? मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जिस तरह आप समझ रहे हैं ये गुस्ताखाना है, और मैं आप बता दो ना सही क्या है। अगर ये गुस्ताखाना है, सही बता दो, सही क्या है? चलो मेरी तरफ से अगर लेते हैं तो गुस्ताखाना है, और बताएं। भाई आप इसका सही मानी बता दें। आप कहते हैं गुस्ताखाना है, इदरीस साहब कहते हैं कोई गुस्ताखाना नहीं है। खलीफा सालस ने भी ये सारी बात बताई हुई है, ठीक है, तो वो आपको पता भी है, क्योंकि वो कहते हैं, इदरीस साहब कहते हैं उन्होंने किसी रंग में कहा है, वो रंग होगा कोई। 950 यूरो की आपने एनक ली है, मुझे लगता है कि नेक्स्ट जब हम जाएंगे 2000 की हो जाएगी आपकी एनक। यार छोड़ दे मेरी, मैं तो वैसे एक पर्सनल अटैक ना करें साबर साहब, अगर आप यानी सवाल का जवाब नहीं देना, ये मसला है। मैं सवाल का जवाब देंगे वो जवाब देंगे, आप बेफिक्र रहें, देंगे जवाब, अच्छे भाई हैं वो। साबिर साहब, जो आमर नज़ीर साहब ने अशार पढ़े हैं काजी ज़हुरुद्दीन अकमल साहब के, अगर जो मतलब आमर नज़ीर साहब ले रहे हैं वो गुस्ताखी है, तो प्लीज आप अपना मतलब बयान कर दे ताकि ये बात खत्म हो, इसको लंबा ना किया जाए। हमारे खलीफा सालस ने इसका जवाब दिया हुआ है, और जी इन्होंने बता दें क्या जवाब दिया उन्होंने। उन्होंने पढ़ा हुआ है, अगर उनको कसम चूके उठा के पूछ ले कि उन्होंने नहीं पढ़ा हुआ। और भाई दूसरों के लिए बयान कर दो, क्या है 2 अल्फाज नहीं बयान कर सकते? क्या तुम लोग करते हो? सख्ती नहीं करें, सख्ती नहीं करें, सख्ती नहीं करें। तुम बता दो कि भाई हमारे खलीफा जी ने ये कहा हुआ है, बता दो तुम। हमारा जो तो क्या इसको पता है, फलाने को पता है? जी वो बताने लगे, चांद साहब वो बताने लगे, मौक़िफ़ देने लगे निशार पे। मैं आपको मौक़िफ़ बता देता हूँ कि कभी अब इसको तशरीह हाथ में ना लेना या किसी जगह मेरा, मैं आपको 2 टोक मौक़िफ़ देता हूँ। चांद की अपनी कोई रोशनी नहीं है यार, ये शेर भाई, ये चांद का तो शेर जिक्र नहीं है इस शेर में। मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से हैं बढ़कर अपनी शान में, ये जो 2 भाई बात तो सुन लेना। हाँ, अगर इस चीज को अगर आपको समझ आ जाए ना कि चांद की कोई रोशनी नहीं है, तो भाई चांद की रोशनी अपनी नहीं होती, सूरज की रोशनी उस पर पड़ती है, हमने ठीक है। इसके अलावा इन आप इंशार की तारीफ करें, समझाएं इनको। यही है हमारी जमात, ठीक है, यही है कि हमारी जो रोशनी है ना वो हज़रत से आई है हमारी। अच्छा, अपनी ये नहीं पूछा हमने वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? मिर्जा साहब को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मानते हैं आप? नहीं, बात सुने, बात सिर्फ इतनी है कि ये जो साबर साहब नहीं करेंगे इसकी तशरीह, इदरीस साहब करेंगे। इदरीस साहब प्लीज, ये जो अशार पढ़े हैं मुझे मौका देंगे, मुझे मौका दें। जी कलें मौका। बात ये है कि जब पेश गोई है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोबारा बरूदी तौर पर हज़रत मसीह का वादा भी है कि मैं दोबारा बरूदी तौर पर आया हूँ, तो अगर उन्होंने कहा कि मोहम्मद उतर आए हम में, फिर तो बरूदी तौर पर उतरे हैं। यानी आप उनको मोहम्मद ही दूसरा मानते हैं ना? हमें उतरे हैं। हाँ जी, आप मिर्जा साहब को दूसरा मोहम्मद ही मानते हैं ना? बिल्कुल बरूदी तौर पर। लो जी, उन्होंने भी खुद कहा है कि मेरा नाम अल्लाह ने मोहम्मद। राणा राशिद इनकार कर रहा था वडाई साहब, आप देख लें। वो देखो, उनकी अपनी सोच है, मेरी अपनी सोच है, चौहान साहब की अपनी सोच है, आपकी अपनी सोच है। नहीं, मुझे ये राणा राशिद साहब का मसला नहीं लग रहा। इदरीस साहब, ये राणा राशिद साहब का मसला नहीं लग रहा। मुझे लगता है कि जो बात ये इदरीस साहब कर रहे हैं, साबर साहब भी इससे इत्तेफाक नहीं करेंगे। साबर साहब, ये इदरीस साहब सही बात कर रहे हैं? अब सवाल छोटा होता है, जवाब थोड़ा लंबा होता है। अब बात यह है कि, बात सुन ले पहले जरा। बात यह है कि जिस बंदे अगर कोई बंदा ये पूछे कि आप इनसे इत्तेफाक करते हैं, इख्तलाफ करते हैं, तो जवाब लंबा होगा। अमर साहब एक सेकंड, बात यह है कि जिस बंदे ने, हम ये आप वेट कर रहे हैं, हम कहते हैं कि वो बंदा आ गया है, हम वेट कर रहे हैं, हमारा अभी वो नहीं आए, आपके आगे हैं। सूरज जो है वो चांद सूरज से रोशनी लेता है। मेरी भाई सुनो, बात सुन लो। सूरज जो चांद जो है ना, मेरी बात सुनना मेरे भाई, चांद जो है वो सूरज से रोशनी लेता है। हम लोग अभी इंतजार कर रहे हैं, आपके आगे हैं, आपने मान लिया। अब ये सारी बातें होगी एक साइड पे। ये जो अशार लिखे हैं और जो इदरीस साहब ने इसका महफूम बताया है, क्या आप उस महफूम से इत्तेफाक करते हैं? जो तो इसमें हरज क्या है? आप कह दें कि ठीक है बरूदी तौर पर हैं, तो इसमें क्या है? समी साहब, खलीफा सालस ने इसका बताया हुआ है और इन सब तो जो बताया वो बता दें। तो इसलिए जो खलीफा सालस ने क्या बताया है बता दो। गुस्सा खाना है, बस
फिर ये ले हैं? लो मौका, खलीफा सालिस ने बताया हुआ है इसकी। क्या बताया? गुस्ताखाना है। एक मिनट जी चौहान साहब, एक मिनट। अच्छा, अब साबर साइड साहब खड़े हैं अपने खलीफा के साथ, जो कहते हैं कि ये इशार, ओ भाई मुझे अपनी बात मेरी ना किया करो, ऐसे ना किया करें, ये कोई तरीका नहीं गुफ्तगू का। साबर साइड साहब जवाब तो ले लेना, जवाब आपने दे तो दिया है, गुस्ताखाना है, अभी क्या इसका जवाब देना बात आपने? तो सुन लेना बात यार। अच्छा सुनाए जी, सुना ले जी। बात यह है कि जिस तरह आप दो पर्सनैलिटियों को एक बनाते हैं ना, दो बंदों को एक बनाते हैं, ऐसा है नहीं है। वो कैसे, हम कैसे बनाते हैं? हम कहते हैं कि जो अक्स होता है, असल अगर ना हो तो उसका अक्स ही नहीं होता। जिल अगर असल ना हो तो उसका जिल ही नहीं होता। तो इसलिए इस चीज़ को आपको ज़हन में रखना पड़ेगा कि हमारा असल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ठीक है? अच्छा जो असल है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी असल की जो ताकत है, जो उसकी तकमील है, जो अकमल होना और अशद होना है, उससे कभी उसके ज़िल और बुरूज की हैसियत बढ़कर हो सकती है कि वो उससे ज़्यादा अकमल और अशद और अकमल हो? कभी किसी, एक छड़ी रख लें, एक छड़ी, एक मिनट में आपको बताता हूँ, ये आपके बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब ने भी ये मिसाल दी हुई है कि एक छड़ी है, उसको ज़मीन में गाड़ दें, उसका एक साया है ना, सूरज से वो जो साया बनता है छड़ी का, वो साया छड़ी से ज़्यादा अकवा, अकमल और अशद हो सकता है, ज़्यादा सख्त हो सकता है, ज़्यादा ताकतवर साया हो सकता है, छड़ी से ज़्यादा मुकम्मल हो सकता है? कतन नहीं। ये ड्रामा क्यों करते हैं कि ये उनका ज़िल और बुरूज है? वो कह रहे हैं मैं उनसे ज्यादा अकमल और अशद हूं, तुम कहते हो ये साया है, ये अकस है। कभी अकस भी अकवा होता है। उमर साहब, आप अपने कीदे हमारे मुंह में डालना चाहते हैं, ठीक है? हम अकवा, मैंने लिखा हुआ है कि ये वाली बेसत जो है इन दिनों में, ये उन सालों की निस्बत ज्यादा अकवा है, ये मैंने लिखा हुआ है। खुतबा इस्लामिया में मिर्जा साहब ने लिखा हुआ है, और उनका दावा खुदा मुझे बता रहा है। आप उनके खुदा पे यकीन नहीं रखते? अगर यकीन रखते हैं तो आप मान लें कि ये ज्यादा अकवा है, मिर्जा साहब की ये वाली बेसत, ये ज्यादा अकवा है, ये है, ये ज्यादा। और इसी को उसने लिखा हुआ काजी ज़हूर अकमल, जिसको आप गुस्ताखाना कह रहे हैं कि मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में। मिसलीड ना करें, आप ऐसे मिसलीड, ये रूहानी चीजें हैं, आपकी बात कट रही है। मिसलीड ना करें, ये रूहानी चीजें हैं, ये आप इसको मिसलीड ना करें ऐसे लोगों को। साबिर साहब देखें, रूहानी चीज। अमर भाई आपका नेट थोड़ा सा खराब है। साबिर साहब देखें कि मैं कल से मैं बताता हूँ, अगर उस वक्त नॉर्थ अमेरिका में इस्लाम नहीं था, तो अब वहाँ पे नॉर्थ अमेरिका में जमात अहमदिया का अगर मिशन सेंटर है, जहाँ पे पहली दफ़ा जाके बनाया है, तो ये टर्म, ये किस रंग में ये बात कही होती है? साबिर भाई उन्होंने साबित कर दिया कि ये अकमल है। चौहान साहब एक मिनट रुकिएगा। चौहान साहब, साबिर साहब, ये जो आपने एग्जांपल दी है कि उस वक्त कनाडा में इस्लाम नहीं था, अब कनाडा में इस्लाम, इससे आपने साबित क्या किया है? कंक्लूजन दें अपनी कि इससे साबित क्या हुआ है प्लीज। ये है कि आज के जो वसाइल हैं, जो आजकल आप बंदा 12 घंटे में यूके से पाकिस्तान पहुंच जाता है, अगर आप 1400 साल पहले जाएं तो उस वक्त ये पॉसिबल नहीं था। अब आप जैसे हम सारे यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये उस जमाने में पॉसिबल नहीं था। ये कंपैरेटिव स्टडी हो रही है उस जमाने की और इस जमाने की, ठीक है? मगर तो कंपैरेटिव स्टडी की जो आपने एग्जांपल दी है, अगर जो तालीम है, जो शख्स है, वो तो कंप्लीट हो चुका है, वो तो खुदा ताला खुद बता चुका है कि आपका दीन मुकम्मल कर दिया गया है। अब इसी में यही, इससे आगे ना कभी वो बड़े हैं ना कभी बढ़ सकते हैं, यही है सारा कुछ। साबिर साहब आप बड़े, मेरी बात सुन लें, आप मेरी बात सुन लें साबिर साहब, किसी की सुन भी लिया करें। गुजारिश सिर्फ इतनी है कि जो आपने ये एग्जांपल दी कि कनाडा में इस्लाम उस वक्त नहीं था, अब था, अब जो है वो 10 घंटे में आप पाकिस्तान कनाडा से आ सकते हैं, उस वक्त नहीं कर सकते थे। ये सारी बातें करने का मकसद क्या था? क्या इसके अलावा कोई और मकसद हो सकता है? कि जो कि ये जो आपने एग्जांपल दी हैं, इसी तरह इस शेर के अंदर एग्जांपल है कि उस वक्त मोहम्मद जो थे वो पूरे कामल अकवा शुद्ध नहीं थे, अब हैं
यही ना फिर इसका मतलब। वो जो मैंने आपको अच्छा, ये अब भी ये भी नहीं यहाँ है। पे जो बात अकमल, ये जो इस तरह की बात की वो इस पराये में की जाती हैं, जो वसाइल की वजह किस से पराये की में? जाती हैं। ये जो वसाइल तो आजकल- वसाइल की वजह से अकवा हो गए ना, अकमल हो गए ना। वो वसाइल बता रहे हैं, वो ये नहीं हो गया कि मोहम्मद से ओ भाई, वसाइल के थ्रू ही हो गए ना। वसाइल को बता रहे हैं कि ये जो वसाइल अब हमें दस्तयाब है, उस जमाने में दस्तयाब नहीं थे। ये सारी बात तो उससे साबित क्या हुआ? अफजल वही है वसल्लम, उनसे आगे कोई बंदा, कोई दुनिया में आज तक कोई इंसान पैदा ही नहीं हुआ। तो ये पर जिसने ये लिखा है कि मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से बढ़कर है अपनी शान में, ये क्या है? बात अंडरस्टैंड करें, ये ऐसी बात नहीं है। ये कोई इंसान भाई, इससे यही पहले- इस बात तो पूछ रहे हैं। आमर भाई किधर गए हैं? उनका मेरे ख्याल नेटवर्क खराब हो गया। आमर भाई कितने गए जे? ठीक है, आपको मेरे लेने का मैंने जज़ाकल्लाह अपना मौक़िफ़ दे दिया। नहीं, बात सिर्फ इतनी है कि इस्लाम उस दौर में गुम हो चुका था। इस्लाम को कोई नाम लेवा नहीं था। बहुत से मुसलमान जो पादरी थे वो पादरी हो रहे थे। तो ये दोबारा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने आके इस्लाम को दोबारा जिंदा किया। तो उनकी अच्छा, शान एक मिनट तो ये थोड़ा सा है- क्लियर कर दूं, हाँ, क्लियर कर दूं अदरीस साहब, इससे आगे बात बढ़ जाएगी। ये जो आपने अभी जो कहा है ना कि मसीह मौत के साथ जो आपने लिकाबात पढ़े, मसीह मौत तक क्या तक रहे साहब कह लें, बजाय इसके कि कोई बंदा नीचे से आए और आपको जो है ना वो फिर बराड का माहौल खराब हो जाए। ना हम उसको रोक सकते ना आपको रोक सकते हैं, तो इससे इज्तनाब करें। मिर्जा साहब क्या क्या बात कर रहे हैं तो वही कर लें। ये बता दें कि ये जो आप कह रहे हैं कि मिर्जा साहब के दौर में क्योंकि लोग मुर्ताद हो रहे थे, इस वजह से मिर्जा साहब की जो बेसत है वो नबी पाक की उस बेसत से ज्यादा अकवा और अकमल और अशद मानते हैं आप? नहीं, ये बात देखो, फिर आप उस तरफ ले जाते हैं बात को। वो जिस रंग में आप कह रहे हैं ना, हम उस रंग में नहीं मानते। मैं आपको ये भाई, बता रहा हूँ कि उस मिर्जा दौर साहब ने में, लिखा हुआ है कि मैं वही तो अर्ज कर रहा हूँ कि उस दौर ये- में इस्लाम नापैद हो चुका था, इस्लाम का नाम लेवा खत्म हो रहा था। तो इस दौर में उन्होंने कहा कि अगर आपको जिंदा इस्लाम को जिंदा करने वाला आया है तो वो यही बंदा है जो हाँ, पहले जिंदा से कर दिया अपनी ना। शान में इन्होंने बढ़कर आया है। इन्होंने मतलब ये जिंदा कर शान दिया रसूल करीम बोल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके। की है, इसमें मिर्जा साहब की शान हाँ, नहीं है। रसूल करीम हाँ। की ये शान बयान की है कि रसूल करीम जब आए थे 1400 साल पहले, उस वक्त उनकी हाँ। जो बेसत थी उस बेसत से ये वाली बेसत ज्यादा अकवा है, ना ज्यादा अशद है, ज्यादा अकमल है। ना, ये नहीं बात, ये नहीं वो यही बात। लिखा उस है वक्त भाई। ये से- अल्फाज है कुतबा लामिया के, उस वक्त से भाई ये नहीं है। अल्फाज लिखे हुए हैं कुतबा लामिया में। क्या लिखे हैं? ओ भाई यही लिफाज लिखा है। हुआ है, उन दिनों की निस्बत, उन सालों की निस्बत इन दिनों में, ये जो बेसत है इन दिनों में, हाँ जी, उन सालों की निस्बत जो वो इस ज्यादा लिहाज से अकवा है। सुन तो लें यार, बीच में बोलते हैं फिर बंदे ने लफ्ज भी भूल जाते हैं। कोई मशीन तो है नहीं कि ऑटोमेटिक चलती रहनी मशीन। ये जो मिर्जा साहब कहते हैं इन दिनों में जो बेइज्जत हुई है ना मेरी 1901 में, ये वाली बेइज्जत उन सालों की निस्बत 1400 साल पहले की जो बेइज्जत उसकी निस्बत ज्यादा अकवा होती है, ज्यादा ताकतवर, जी, अशद होती है, ज्यादा सख्त, और अकमल होती है ज्यादा कामल। हाँ, आप मानते हैं कि ये जो 1901 में इन दिनों में मिर्जा साहब की बेइज्जत थी, ये उन सालों से ज्यादा ताकतवर, अशद, सख्त और ज्यादा मुकम्मल है, कामल अकमल है। बिल्कुल ये वाली बेइज्जत। तमद्दन के लिहाज से बेहतर है, क्योंकि उस वक्त जो वसाइल अब भी असर है उस वक्त नहीं। तमद्दन के लिहाज से हाँ। लो जी, तमद्दन के लिहाज से ये ज्यादा ताकतवर है, ये बिल्कुल। ज्यादा अशद है, सख्त है, जो और वसाइल ज्यादा आज मुकम्मल है, हैं, कामल जो है। वसाइल आज हैं वो उस वक्त नहीं थे। हाँ। इस लिहाज से देखा जाए जो मिर्जा साहब के दौर में वसाइल थे ना, जो मिर्जा साहब के दौर में वसाइल थे, मिर्जा साहब ने वसाइल की बात नहीं की। पहले मैं आपको बता मिर्जा दूं साहब ने नहीं कि वसाइल मिर्जा की साहब बात ने की, खुतबा लेकिन इलामिया में- यही चीज सुन तो आ लेना, रही है। सुन तो लेना। पहली तो बात यह है कि ये वसाइल वसूल मिर्जा साहब ने नहीं बयान की। मिर्जा साहब ने ये बयान किया है कि ये वो दूसरी बेइज्जत है जो उस वक्त की निस्बत अब की बार इस बेइज्जत में ज्यादा इसमें ताकत है, ज्यादा इसमें शिद्दत है, ज्यादा इसमें कामलियत है, ज्यादा कामल है। तो आप मिर्जा साहब की इस बेइज्जत को नबी पाक की उस बेइज्जत से ज्यादा ताकतवर मानते हैं, सख्त मानते हैं और ज्यादा कामल अकमल मानते हैं। कोई गलती तो नहीं हम कर रहे ना? नहीं, कोई नहीं गलती कर रहे और मानते भी हैं, इसमें कोई शक वाली बात भी नहीं। बहुत लो जी। अब कोई बंदा इनकार करे, राणा राशिद साहब जैसा या इनका खलीफा साहब कहें
کہ جناب یہ گستاخانہ اشعار ہیں تو ان کی کم عقلی ہے، کم علمی ہے، وہ یہ گستاخانہ نہیں، یہ پھر آپ غلط سوچ پہ چلے جاتے ہیں نا. جب دیکھیں وہ بات وہی آ جاتی ہے، جب آپ کی سوچ غلط ہو تو آپ نے تو مخالفانہ انداز میں سوچنا ہے نا. جب آپ مخالفانہ انداز میں سوچیں گے تو آپ کو گستاخانہ، مطلب آپ لوگوں کے نظریے کے مطابق انہوں نے یہ بات کی ہے کہ آپ کو گستاخانہ لگتے تھے، اس لیے اس کو منع کیا گیا تھا کہ یہ الفاظ آپ نہ کہیں. ٹھیک ہے، آپ نے میری شان میں یہ الفاظ کہے ہیں، وہ ہیں درستی، لیکن سوچنے والوں کا ذہن دوسری طرف چلا جائے گا اور وہ اس کے بارے میں غلط سوچیں گے جو آپ سوچ رہے ہیں. اسی لیے شیر کو وہاں دبا دیا گیا تھا کہ شیر کو زیادہ نہ ابھاریں. ہاں مطلب ہے یہ ہیں صحیح، شعر صحیح ہیں، لیکن لوگوں کے ڈر سے ان کو تھوڑا بالکل یہ شعر صحیح تھے جو انہوں نے فرمایا، جو جس نے شعر کہے تھے وہ اس نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی شان میں کہے تھے، بالکل صحیح کہے تھے، لیکن مطلب نکالنے والے اسے غلط اخذ کر لیں گے، مطلب نکل رہا ہے اور آپ نے نکال لیا ہے. یہی ڈر تھا. کپڑا ڈال دو. اچھا یہ عمر بھائی پھر یہ بات بھی ٹھیک ہوگی، عمر بھائی یہ پھر بات بھی ٹھیک ہوگی جو لکھنے والے نے یہ لکھا ہے تمدن کی انہوں نے بات کی، تو تمدن کے اوپر ایک بندے نے یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ پھر قیامت تک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا دور جاری رہے گا، تعلیم کرانے یہی ہوگی. ہاں تمدن کی ترقی کے مطابق قرآن کریم سے قوانین نکلتے رہیں گے. تمدنی ترقی صحابہ کرام کے وقت کم تھی مگر ان کی ذہنی اور روحانی سدادیں کم نہ تھیں. حضرت مسیح موعود کے وقت تمدن اعلیٰ ہے، جزوی فضیلت اس زمانے میں تمدنی ترقی زیادہ ہوئی، اور یہ جزوی فضیلت ہے جو حضرت مسیح موعود کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے. یہ ٹھیک ہو گیا پھر بات؟ یہ کہ یہ الفضل میں یہ نظم سے آیا ہوئی تھی. ہاں جی، الحکم میں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ البدر میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جی یہ اگر مسیح موعود نے کہا ہو کہ یہ نظم تم نے نہیں شعر کہنے تو وہ شائع کیسے ہو گئی؟ شائع ہونے کے بعد مرزا صاحب نے نہیں منع کیا، ان کے بیٹوں نے منع کیا، پوتے نے منع کیا. مرزا صاحب نے تو نہیں منع کیا، وہ کر سکتے ہی نہیں تھے، لیکن یہ جو مرزا صاحب نے تو جزاک اللہ کہا ہے، مرزا صاحب نے تو جزاک اللہ کہا. ہاں بالکل، لیکن یہ کہہ رہے ہیں نا انہوں نے منع کیا، ایسی تو ہمارے پاس کوئی چلو پوتے نے کیا ہوگا یا بیٹے نے کیا ہوگا، مجھے نہیں صحیح پتا، لیکن کسی نے بہرحال کیا ہے منع کہ جیسے لوگوں کے میں غلط فہمی پیدا ہوتی ہے، اور وہ غلط فہمی آج پیدا ہو رہی ہے. وہی مرزا صاحب نے نہیں منع کیا، وہ بیٹوں نے جو بھی کیا وہ میرا مطلب. اچھا مجھے یہ ادریس صاحب سے یہ بات بھی پوچھ لینے دیں، کلیئر کر لینے دیں. ادریس صاحب نے بڑی کھل کے آگے بات کی ہے، قائد کا اظہار کرنا چاہیے. ادریس صاحب یہ جو بات لکھی ہوئی ہے کہ مرزا صاحب کے زمانے میں جو تمدنی ترقی تھی وہ زیادہ ہوئی ہے اور یہ جزوی فضیلت ہے جو مرزا صاحب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر حاصل ہے، یہ ٹھیک بات ہے؟ میں سمجھا نہیں اس سے. یہ آپ نے تمدن کی بات کی تھی نا، کیوں کی تھی آپ نے؟ میں اس لیے تمدن کی بات کی تھی کہ وسائل جو ہیں وہ اس وقت نہیں تھے اتنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت جتنے آج کے دور میں ہیں. اس لحاظ سے دین آج زیادہ ترقی کر رہا ہے. تو یہی بات میں نے کی ہے کہ یہ وہ جزوی فضیلت ہے جو مرزا صاحب کو عرب کے علاقے میں تھی، عرب کے علاقے یہ ویسے ان کی بات درست ہے جو انہوں نے بات کی ہے یہ جزوی فضیلت والی، کیونکہ مرزا صاحب نے خود کہا ہوا ہے کہ جزوی فضیلت غیر نبی کو بھی نبی پہ ہو سکتی ہے، تو اس لحاظ میں اگر انہوں نے کہا تو وہ درست لکھا ہے. خان صاحب مجھے ادریس صاحب کو تو کنفرم کر لینا نا، مسئلہ ادریس صاحب کا آپ کے ساتھ تو ہے ہی نہیں نا مسئلہ بھی. ادریس صاحب یہ فضیلت ہے مرزا صاحب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تمدنی، کیونکہ وسائل اس وقت تھے اس وقت نہیں تھے. پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ آپ جس رنگ میں بات کرتے ہیں نا وہ آپ او بھائی میں رنگ چھڈو لکھیا جزوی فضیلت آپ میں بتا رہا ہوں نا جزوی فضیلت ہے نا وہ، لیکن آپ جس رنگ میں کر رہے ہیں نا میں آپ کو سمجھتا ہوں کہ آپ پکڑتے ہیں ہمیں پکڑتے ہیں کہ فلاں نے یہ بات کر دی ہے. جزوی فضیلت اگر ہے تو پھر وہ رنگ جون سا مرضی چڑھاتے رہے، ہم نے کہنا ہاں ہے وہ چڑھاتے رہے جو مرضی رنگ ہمیں. بس ٹھیک ہے جو ہے وہ جزوی فضیلت. عمر بھائی چلو ایسا کرتے ہیں، ہمارا رنگ اتار لیتے ہیں، ایسا کر لیتے ہیں، فرض کر لیں کہ یہ آپ کے اپنے جماعت کے لوگوں کی مجلس ہو، آپ کا مربی ہاؤس ہو، آپ گھر میں کہیں مجلس میں بیٹھک میں اپنے جماعت کے لوگ وہاں پر کوئی مسلمانوں کا بندہ نہ ہو سن رہا، پھر تو آپ ان میں کھل کر یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ محمد پھر اتر آئے ہیں ہم میں اور آگے سے ہیں بڑھ کر اپنی شان. یہ جو مرزا صاحب ہیں یہ محمد ہی دوبارہ آئے ہیں اور پہلے کی نسبت زیادہ بڑھ کر اپنی شان میں ہیں، اور محمد دیکھنے ہوں جس نے اکمل وہ غلام احمد کو دیکھے قادیاں میں. یعنی یہ مرزا صاحب جو ہیں یہ محمد ہی ہیں دوبارہ تشریف لائے.
अपने लोगों में तो कोई गलत मतलब नहीं ना होगा, वो तो वो समझ तो आ जाएगी ना बात। हमारे अकीदा के मुताबिक तो आए हैं ना, हम तो मानते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेइज्जत है, इसमें कौन सी ऐसी बात है। जी ठीक है ठीक है। अभी ये मामला जो है ना वड़ाइच साहब, आपको चीज़ें क्लियर हो गई हैं वड़ाइच साहब? वड़ाइच साहब ने तो होई नहीं होई तो काइंड है थले बड़ा जी जी, ये मजमून जी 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 वड़ाइच साहब बिल्कुल बिल्कुल साहिल साहब, बड़ा सही, ये बिल्कुल क्लैरिटी के साथ ये मजमून है, बिल्कुल ये अकवा अशद और अकमल वाला जो नहीं, ये बाप जैसे है। अदरीस साहब साथ में एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये है हमारा अकीदा, तो आप ये भी देखिए कि एक्सेप्टेंस भी हो रही है, ये नहीं कि सिर्फ ये मुसलमानों की तरफ से थोपा जा रहा नहीं, है। ये तो इदरीस साहब से मेरी पहले मुलाकात नहीं है, लेकिन इदरीस साहब वैसे बड़े अच्छे और अथेंटिक बंदे ऑब्वियसली ही सीम्स लाइक, क्योंकि इनसे पहले इतने मतलब कि कैंडिड अहमदी से मुलाकात नहीं हुई जो अपने नज़रियात को, अपने अकीदे को ऑन करते हैं। तो ये अच्छी बात है कि एक चौहान साहब भी खैर करते हैं ऑन, लेकिन उनका ऑब्वियसली थोड़ा सा डिफरेंस भी है इनसे। लेकिन मेन स्ट्रीम जो अहमदियत है उसमें इन अकायद को ऑन करना, मानना, ये बड़ी बात है। और इसमें फिर कोई शक रह नहीं जाता कि जो दूसरी यहाँ पे राना राशिद और दीगर लोग जो आके इसकी मुख्तलिफ तशरीहात पेश करते हैं, इससे साबित हुआ कि वो एक उनकी मन गढ़त एक स्टोरी है। हकीकत में SMI साहब जो ऑन कर रहे हैं, दैट इज एक्चुअली व्हाट मिर्जा साहब मीन्स। अभी आपने वो रसूल कदनी वाली नज़म नहीं सुनी? आलो वो नवा काम करने लगे चौहान साहब। नहीं भाई, ये पहले पता कर लो, फी शेख साहब ऐसे ही ना मौजूद, फी शेख साहब मैं तेरे सदके, मैं तेरे सदके तेरे कुर्बान रसूल कदनी। रसूल कदनी जी जी सुना दे नहीं जी चौहान साहब, सारी ना करो चुड़ा सुनाओ। मैं तो कहना बिल्कुल सही सही गल उन्होंने लिखी है। रोज पाक हुंदे मिर्जा साहब ने सारे दावे लिखिਆ कि ਜਿਹੜੇ अगर ਨੇ पीर अब्दुल कादिर जिलानी ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਪੀਰ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਸੁਰਮਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਮਾਂ। हाँ शह जैलान रसूल कदमी, बिल्कुल। ਕੀ ਬੰਦਾ अच्छा काइंड आमर भाई, काइंड अटर भाई जो है वो आए हैं और मुझे लगता है कि शायद उनके इस गुफ्तगू और इस इत्काद के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो मैं उनको ले लूँ जी। तो काइंड अटर भाई क्या हाल है आपके? शेख साहब ने ਪੁੱਛ ਲਓ, शेख साहब ਦੇ ਤਫਜ਼ਾਤ ਹੋਣਾ। वालेकुम सलाम। शेख साहब का कोई पता नहीं, शेख साहब को देना पैना वा। मैं सुन ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਲਾਣਾ ਲਾ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਾਂ। ठीक है ਨਹੀਂ ठीक ਪੱਖਾ ਲਾ जी ਕੇ, काइंड अटर भाई, ਪੱਖਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਜਗਾ ਕੇ ਵੀ है। मैं आवाज़ देती हूँ, कह रहे हैं मैं सुन रहा हूँ। हाँ नहीं, मैं जी, बस काइंड तारिक अटर चौहान साहब से सिर्फ पूछना चाह रहा था कि ये आपके नजरिए में क्या कहना चाह रहे हैं और ये गुस्ताखी क्यों नहीं है? नहीं देखे सुने, ए मेरे प्यारे मेरी जान रसूल कदनी, तेरे सदके नहीं कर रहा, तेरे ये कुर्बान रसूल मैं कदनी। ये वाली बात नहीं कर रहा मैं। नहीं नहीं, आप सुने जरा, पहले आपको पता चलेगा मिर्जा साहब का मुकाम क्या था। तूने ईमान सुरैया से हमें ला के दिया, नादिश वदा सलमान रसूल कदमी, अंता मिन्नी व ना मिन का खुदा ने फरमाए, मैं बताऊं तेरी क्या शान रसूल कदमी। अर्श आज़म पे तेरी हम्द खुदा करता है, हम है नाचीज से इंसान रसूल कदनी। दस्तखत कादर मुतलक तेरी मिसलों पे करे, अल्लाह अल्लाह ये तेरी शान रसूल कदनी। आसमां और ज़मीन तूने बनाए हैं नए, तेरे कशफों पे है ईमान रसूल कदनी। पहली बेसत में मोहम्मद है तो अब पहली बेसत में मोहम्मद है तो अब अहमद है, तुझ पर उतरा है कुरान रसूल कदनी। चश्म तेरी खाक बनवाते गौसे आज़म शह जैलान रसूल कदमी। अर्श बिल्कीस मानी है तेरे कब्जे में, इस ज़माना के सुलेमान रसूल कदमी। ये मिर्ज़ा साहब की शान है। कदनी और की ये चीज का यहाँ पे मुखफ़फ़ कोई है मुबालगा चौहान राय नहीं साहब। की गई, ये सब बातें मिर्जा साहब ने कही हुई हैं। कादियानी से कदनी। अच्छा अच्छा, तारिक चौहान साहब, ये मिर्जा साहब के ज़िमन में ये नज़म कही गई है? हाँ जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। और ये इसमें कोई मुबालगा राय नहीं, ये सारी बातें मिर्जा साहब की अपनी तहरीरात से ली गई हैं। वाह, चौहान साहब, ये कदनी कदनी किसका मुखफ़फ़ है? एक यानी कादियान के रसूल कदनी। तो कादियानियों को जब कादियानी कहते हैं तो फिर गुस्सा क्यों करते हैं? पता नहीं क्यों करते हैं, उनका मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी उनका नाम था। जी जी, अफराज साहब कुछ कहना चाह रहे हैं?
اور یہ الفضل میں چھائے تھے 1922 میں اکتوبر جی جی 1922 چاند صاحب ایک منٹ دیجیے گا، چاند صاحب ایک منٹ دیجیے گا، افضل بڑھائے صاحب کچھ کہنا چاہیے جی بڑھائے صاحب۔ Candidate کون ہے جو کہہ رہے میں کیا میرے کہن تو بہت کم آ گیا تڑ تو کم ود گیا، انہوں نے کم ٹپ گیا، میں کی کہنا۔ ٹھیک ہے جی، کائنڈ ریٹر بھائی وہی ہیں میرے خیال سے، پہلے جی جی وہی پرانی آئی ڈی والے جی جی وہی بولیں ذرا۔ ہاں وہی ہوں عامر نذیر صاحب۔ اچھا آپ ہی ہیں؟ جی جی میں ہی ہوں۔ اچھا تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گستاخانہ ہے اشعار؟ گستاخانہ ہی ہے، مجھے یہی جاننا چاہ رہا ہوں کہ ان کی نظر میں کیوں نہیں ہے۔ کیونکہ وہ مرزا صاحب کو محمد رسول اللہ کا ہی دوبارہ آنا مانتے ہیں نا، اور یہ بھی مانتے ہیں کہ مرزا صاحب نے خود بتایا ہے کہ میرا یہ اس بار آنا پہلے والے آنے کی نسبت زیادہ طاقتور ہے، زیادہ شدت کے ساتھ ہے، زیادہ کاملیت کے ساتھ اکمل ہے، تو اس لیے وہ مرزا صاحب کی تعلیم کے مطابق ہی مانتے ہیں ان کو۔ وہ بس یہ مانتے ہیں، تو مطلب یہ واقعی مانتے ہیں کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اکمل تھے۔ بالکل پھر وہی بات، پھر آپ پھر وہی سوچ جس کی فضیلت ہو سکتی ہے، لیکن ویسے تو انہوں نے اپنے آپ کو غلام احمد کہا ہوا ہے۔ کیا جزوی فضیلت کیا چیز ہوتی ہے؟ جزوی فضیلت کوئی مطلب کیا، یہ کسی چیز میں بھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ مجھے بتا دیں۔ تو ساحل کالوں کو ذرا پڑھ کے سنانا، وہ بڑا خوبصورت۔ جزوی فضیلت کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی ایک پہلو ان کا وہ نبی پاک سے معاذ اللہ بہتر تھا، کوئی ایک نہیں ہو سکتا نا، کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک پہلو سے کوئی ایک پہلو ہے جس میں وہ افضل ہے ان سے، کیسے ہو سکتا ہے؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک طرف ہم خاتم النبیین کہتے ہیں اور ہم بھی مانتے ہیں کہ نہیں، وہ تو خاتم النبیین تو اپنی جگہ ہے، نبیوں میں سب سے افضل ہے، ہم کہتے ہیں، ہم اس کا مطلب افضل لیتے ہیں یہ والے، اور اس کے ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی۔ یعنی جو تمدن کی ترقی اس وقت تھی اس سے اب زیادہ ہے، اس لحاظ سے انہوں نے کہا ہے۔ تو مرزا صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یعنی غیر نبی کو نبی پہ فضیلت ہو سکتی ہے جزوی، تو یہ مرزا صاحب تو خود جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے اعلیٰ ترین مطلب روحانی مقام رکھنے والے وہ روحانی بیٹے ہیں۔ میں سمجھاتا ہوں کینڈیڈیٹ صاحب، نبی علیہ السلام 1400 سال پہلے جہاز یا ریل گاڑیاں دیکھی تھیں؟ پہیے والی کوئی گاڑی ہوتی تھی؟ نہیں ہوتی تھی نا۔ نہیں، نبی پاک نے زیادہ اونٹ، خچر، گھوڑے، گدھے دیکھے، اور آپ نے ریگستان میں سفر کیا، کبھی آپ نے بحری جہاز کا سفر نہیں کیا، کبھی آپ نے وہ دوسرے ملکوں کے سفر نہیں کیے۔ تو مرزا صاحب کا ذہنی ارتقاء اس لیے وہ کہتے ہیں زیادہ ہو گیا ہے کہ اس دور میں چیزیں زیادہ ہیں نا، زیادہ چیزوں کے دیکھنے سے زیادہ بندے کا ذہنی ترقی ہوتی ہے۔ جیسے ایک بچہ ہے، وہ جنگل میں پلا ہے، مثال تو بری ہے، اللہ معاف کرے، لیکن یہ سمجھانے کے لیے میں کہہ رہا ہوں، ایک بچہ ہے وہ جنگل میں پلا ہے، اس نے نہ گاڑی دیکھی، نہ گھوڑا دیکھا، نہ تانگا دیکھا، نہ بس دیکھی، نہ کار دیکھی، نہ جہاز دیکھا، نہ ریل گاڑی دیکھا۔ اس نے جنگل میں جا دیکھا، درندے دیکھے، اپنی ایک جھونپڑی دیکھی۔ ایک بچہ ہے وہ یہاں پر ایچسن اسکول کالج میں جاتا ہے، وہ یہاں پر یونیفارم پہنتا ہے، پکی سڑکوں پہ گھومتا ہے، مرسیڈیز گاڑی میں گھومتا ہے۔ وہ کہتے ہیں اس کا ذہنی ارتقاء اس سے زیادہ ہے، کیونکہ اس نے زیادہ چیزیں دیکھی ہیں، زیادہ اس کی ذہن میں وسعت آئی ہے۔ تو وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مرزا صاحب کا ذہنی ارتقاء جو تھا وہ معاذ اللہ نبی پاک سے بڑھ کر تھا، یہ کہنا چاہتے ہیں۔ نہیں دیکھیں نذیر صاحب، پھر وہی بات آ جاتی ہے، حاشیہ رائی کیتی ہے، نہیں پھر وہی حاشیہ رائی والی بات آ جاتی ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ یہ بھی تو دیکھیں نا کہ اس دور میں جب اسلام کو ترقی ہوئی ہے تو کتنی جنگیں لڑنی پڑی ہیں۔ اس دور میں مرزا صاحب نے جو ترقی کی ہے وہ بغیر جنگوں کے کی ہے، یار کوئی ترقی ان کو تو جنگ نہیں ہے، لڑنی پڑی، مطلب 1% کوئی انسانی قتل و غارت نہیں کرنی پڑی۔ بھائی ایسے مرزا صاحب کے پاس ایسے تھے۔ نہیں جمالی شان کا دیکھیں نا، یہ حضور ہے، بھی تو ترقی کا حضرت ایک محمد صلی اللہ راستہ علیہ تھا وسلم کا جمالی بروز ہیں وہ مرزا صاحب۔ ਭਾਈ ਉਹਨੂੰ ਕਾਇੰਡ ਰਟਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਲਿਖਣ ਦੋ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝ ਆਈ ਜੀ? ਕਾਇੰਡ رٹر صاحب ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਰੱਖੋ ਪੁਆਇੰਟ। کائنڈ ہارٹ نے تو مرزا صاحب کو پڑھا ہی نہیں ہوا، اس بیچارے کو کیا پتا ہے کہ 1% 2% ہوں گے ٹوٹل احمدی قادیانی جو بھی کہنا ہے۔ ترقی تو وہ اس ترقی کے لحاظ سے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہتر ہی تھے، کیونکہ ان کے زمانے میں زیادہ مسلمان ہو گئے تھے۔ دیکھیں یہ دلیل آپ کی بالکل غلط ہے، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا، یعنی 95% لوگ جہنمی ہیں میری امت کے، 73 میں سے 72 اگر جہنمی ہیں تو ظاہر ہے اس کا مطلب 95% جہنمی ہیں۔
تو وہ ان کی اپنی امت ہی اس قابل نہیں ہے کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کہلا سکے. تو یہ تعداد سے کچھ نہیں ہوتا، کوالٹی کی بات ہوتی ہے. تو کوالٹی میں آپ کہہ رہے ہیں کسی نہ کسی رنگ میں یا کسی نہ کسی چیز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ بہتر ہے. جزوی فضیلت کی بات کی ہے نا، جزوی فضیلت بے شک ہو، لیکن جزوی فضیلت بھی ان سے کسی بہتر ایک کیسے ہو چیز سکتی میں وہ ہو سکتی ہے. کیسے لیکن چونکہ کیسے ہاؤ نہیں، میرا مطلب ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں اس طرح کے وسائل نہیں تھے. بس وہی نا وہ جو دین عامر کو صاحب سمجھا پھیلانے رہے ہیں کے وہی لیے بات بتا رہے ہیں. دین کو پھیلانے کے لیے اس طرح کے وسائل نہیں تھے. اس وقت وہ وسائل میسر آئے ہوئے ہیں. تو کل یہی کو گل امر بھائی نے کی سی. یہی بات تو انہوں نے کی ہے. تو کل کو کوئی اور آ کے دعویٰ کرتا ہے، وہ کہتا ہے آج کے زمانے میں سوشل میڈیا بھی ہے، میں سوشل میڈیا کے تھرو کر رہا ہوں، دیکھو اس لیے میری فضیلت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ وہ تو طرح بھائی کوئی اور دعویٰ کرتا ہے، ہمیں اس سے کیا، وہ کوئی کرتا ہے، آپ بھی کر لیں بے شک، لیکن ہمیں یہ تو کوئی بات نہیں مسئلہ سینس بنتی نا. دیر از نو سینس نہیں. ان دیٹ. آپ کو اگر سینس نہیں اس کی سمجھ آئے گی، آپ اس کو نہیں مانیں گے. ہمیں تو سینس سمجھ آ گئی. کائنڈ ڈاکٹر بھائی اس میں اس طرح ہے کہ ایک تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کو ان کے اعتقاد کا پتہ چل گیا کہ ان کا یہ عقیدہ ہے، ٹھیک ہے. بالکل بالکل. اب اس میں وہ رکھتے ہیں، آپ اس کو نہیں مانتے، یہ لڑائی والی بات نہیں کہ لڑائی ہاں. اس میں تو ہے نہیں، وہ آپ کا حق ٹھیک ہے، ہے. آپ انکار لیکن کم از کریں. کم آپ کو یہ انفارمیشن تو ہے نا کہ ان کا یہ ہے عقیدہ بس. ٹھیک ہے. اور ہم یہی اس وجہ سے 2-3 گھنٹے سے جو بحث چل رہی تھی نا، ہم اس چیز کے اوپر کر رہے تھے کہ کچھ لوگ آ کے اس چیز کو ڈینائی کر رہے تھے اور کچھ لوگ کر رہے تھے ایکسپٹ. اب یہ بات یہاں پہ اس وجہ سے رکھی گئی ہے کہ جو بات ہے وہ سب کے سامنے آ جائے کہ یہ جماعت کے اندر یہ عقیدہ ہے. اور سب سے جماعت کے زیادہ اندر ڈینائی تو وہ خلیفہ صاحب نے کیا ہے اس میں 74 کی کارروائی میں. جماعت کے انہوں نے اندر بالکل غلط بات کی کہ یہ گستاخانہ اشعار ہے، وہ بالکل بھی نہیں ہے. دیکھیں جماعت کے اندر نا سیکنڈ بیست والی معاملات یہ ہے، یہ مانا جاتا ہے، یہ عقیدہ ہے ان کا نا. اور لیکن یہ جو عقیدہ ہے یہ اکثر لوگ منہ پہ نہیں لاتے اور نہ ہی بات کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی جزوی طور پہ وہ بلکہ مانتے بھی نہیں ہے میرے خیال سے. منہ پہ منافقت ہے نا، یہ منافقت ہے. کسی مربی صاحب سے بھی پوچھ لو گے نا، وہ منہ پہ تو وہ یہ نہیں انکار ہی کر دے گا ڈائریکٹ کہ نہیں کہیں گے. وہ کہیں گے اس کی مثال دے دیتے ہیں نا، آپ کو ایگزامپل دے دیتے ہیں. پچھلے لائیو کے اوپر جو اویس بھائی کی لائیو لگی ہوئی تھی اس پہ راشد رانا صاحب آئے، ان کے سامنے یہ چیز پیش کی گئی تو وہ ٹوٹلی ڈینائل موڈ کے اندر چلے گئے. ان کے ساتھ عبدال صاحب آئے، وہ بھی ٹوٹلی ڈینائل موڈ کے اندر چلے گئے. اب یہاں پہ ادریس بھائی آئے ہیں، انہوں نے کھل کے اظہار کیا کہ بھائی، انہوں نے کہا کہ اگر یہ خطبہ الہامیہ میں ہے نا تو بھائی جان ہمیں کسی بھی ڈاؤٹ کے وداؤٹ اینی ڈاؤٹ ہم جو ہے نا اس کو ایکسپٹ کرتے ہیں اور یہ ٹھیک بات ہے. تو پھر اب کیا دیکھیں، اب سامنے بات آ گئی کھل کے. تو انہوں نے مرزا صاحب نے کہا یہ 14ویں صدی میں جیسے چاند روشن ہوتا ہے نا، اس طریقے سے یہ اسلام کا جو دین روشن ہوا ہے 14ویں صدی میں. ہلال کی صورت میں شروع ہوا تھا اور مرزا صاحب کے زمانے میں 14ویں صدی کے یعنی 14ویں کے چاند کی طرح چاند روشن صاحب ہو گیا. جو نا باقی پینلسٹ کو بھی موقع دینے دیں، باقی لوگ بھی کافی دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری ڈسکشن سنتے جا رہے ہیں. تو رائز بھائی سب سے پہلے آپ آئے تھے. السلام علیکم. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی رائز بھائی کچھ کہنا چاہتے ہیں آپ؟ چھوٹی سی بات ہی کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں یہ آرگیومنٹ ہے نا، کہ جو کہ بھونڈا آرگیومنٹ ہمارے نزدیک، لیکن اس کو بھی ایڈریس کر دیتے ہیں کہ جی اب ترقی اتنی ہو گئی تھی اور وسائل کی ترقیاں اتنی ہو گئی تھی. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر کیا چیزیں موجود تھیں؟ لکھنا موجود تھا اور زبانی تقاریر جو مطلب درس و تدریس جسے کہتے ہیں وہ موجود تھی. مرزا صاحب کے دور میں بھی یہی دو چیزیں موجود تھیں. مرزا صاحب کے پاس گراموفون لے کے آیا گیا، مرزا صاحب نے کہا جی میں نہیں ریکارڈ کراتا، اپنے مرید سے کہا تم نظم ریکارڈ کرا دو. ایک جو وسائل میں سے ایک چیز آئی تھی وائس ریکارڈنگ کی، وہ مرزا صاحب نے ٹرن ڈاؤن کر دی. تو پھر کون سی انہوں نے ایسی چیز امپلوائے کی ہے ٹیکنالوجی میں سے جس سے جی یہ اتنی بڑھ گئی؟ یہ جو ہے نا پبلشنگ جو اس وقت ہو رہی تھی، اس کو انہوں نے بتایا کہ یہ طارق بھائی پبلیکیشن کی جہاں تک تعلق ہے نا کہ جو یہ جہاز بڑھ گئے، یہ ہو گئے وہ گئے، تو یہ تو امت محمدیہ پہلی کر رہی ہے. صحیح ہے. یا تو یہ کہ جی امت محمدیہ ریسٹرکٹ ہو گئی کہ وہ نہیں پبلش کر سکتی، یہ صرف کاپی رائٹ جو ہے یہ مرزا غلام احمد صاحب کو دیا گیا کہ جی آپ کی ہی جماعت پبلش کر سکتی ہے اور کوئی اسلام کی تعلیمات کو پبلش نہیں کر سکتا. صحیح ہے. تو یہ پبلیکیشنز، یہ لکھنا، کتابیں، رائٹنگ ان رائٹنگ فارم آن اورل ٹریڈیشن، وہ تو ساری چیزیں اسی طرح موجود تھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی، اور اسی طرح پھیلتی ہیں جس طرح جو مرزا صاحب نے استعمال کی. جو نئی چیزیں تھیں وہ مرزا صاحب نے استعمال نہیں کی، واللہ عالم کیوں نہیں کی ہیں تو اللہ ہی بہتر جانتا. تو یہ آرگیومنٹ بھی بڑا ایک شالو سا آرگیومنٹ ہے. انشاءاللہ بس یہی بات کرنی تھی. جی
جزاکم اللہ خیر۔ ایاز بھائی السلام علیکم۔ جی ایاز بھائی جی وعلیکم جی کچھ السلام۔ کہنا چاہتے ہیں؟ بس یہ جو فائنلی ایک آدمی کو پن ڈاؤن کیا، یہ ادریس جو صاحب ہیں، انہوں نے جو کیا یہ اصل موقع ان کا یہ ہے، اصل جو ان کی انٹرنل جو مانتے ہیں، انہوں نے فائنلی ایڈمٹ کیا۔ وہ تو کوئی ایڈمٹ ہی نہیں کرتا یہ بات، کتنے سال ہو گئے ان کو ان سے پوچھنا۔ جی ہماری بھی یہ یہی تو کوشش ہوتی ہے کہ ہم اقبال احمدیت کروائیں، اور اسی کے اوپر زیادہ ہمارا وقت صرف ہو جاتا ہے کہ کم از کم اقبال کر لیں کہ یہ بلیفز ہیں ہمارے۔ اور عمر بھائی کی ہمت کی میں داد دیتا ہوں کہ ایک یہ 3 سوال گھنٹے سے یہ بات کر رہے ہیں۔ میں بھی سن رہا ہوں 2 بجے کا سن رہا ہوں، تو اب ان کو 7 ہو اب گئے ایک ہیں۔ میرا سوال ہے، جبکہ یہ کنکلوڈ ہو گئی ہے بات، تو اس پر ایک سوال ہے ایک میرا منٹ کائنڈ ٹھہرے، میں صاحب صرف سے۔ ایک فکرہ مرزا صاحب کا آپ کو سنا دوں۔ کہتے پس میں زرد رنگ والے 2 لباسوں میں آیا ہوں جو جلال اور جمال کے رنگ سے رنگے ہوئے ہیں، اور مجھ کو فانی کرنے اور زندہ کرنے کی صفت دی گئی ہے، اور یہ صفت خدا کی طرف سے مجھ کو ملی۔ اب کوئی مرزائی کہے گا نہیں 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 یہ نہیں انہوں نے کہا۔ نہیں، وہ تو اب کچھ نہ کچھ لوگ آن کر رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حفیظ شیخ صاحب سے اور کائنڈ ہرٹ صاحب سے اللہ کے نام پر واسطہ دے کر ایک سوال ہے، اگر مسلمان ان سے نفرت کریں، ان نظریات کی وجہ سے، اس سوچ کی وجہ سے، اس تھیوری کی وجہ سے، کیا مسلمان حق بجانب ہیں یا زیادتی کرتے ہیں؟ بس یہ سوال ہے۔ نفرت نہیں، اختلاف بالکل کریں، کافی زور سے کریں، ہر لحاظ سے کریں، اختلاف کریں اس بات پہ کہ ہو ہی نہیں سکتا، کیسے ہو سکتا ہے۔ باقی نفرت تو بڑا اسٹرانگ ورڈ ہے۔ نفرت اس لیے، نفرت کی وجہ یہ ہے کہ جب کوئی بندہ آپ کے نبی کی عزت کو، آپ کے نبی کی عصمت کو، ان کی شان کو، ان کے شرف کو اس طرح سے اپنے اوپر چسپاں کرنے کی کوشش کرتا ہے یا اس سے بڑھنے کی کوشش، مطلب آپ اگر سمجھ لیں کہ آپ کے والد ہیں، وہ گاؤں کے لمبردار ہیں، چودھری ہیں، ایک بندہ ہے وہ مطلب چرسی، پاؤڈری، پنگی، پولیس میں مار کھا کے آیا ہوا، وہ آ کے اگر کہے کہ اس نمبردار کی کیا حیثیت ہے، میری اس سے بڑھ کر حیثیت ہے، حالانکہ وہ پولیس کا ٹاؤٹ ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے گاؤں میں، آپ کو نفرت نہیں ہوگی کہ میرے باپ کی اتنی عزت ہے، لوگ اس کو اتنی عزت سے، شان سے بلاتے ہیں، بٹھاتے ہیں، یہ کن ٹوٹا بدماش یہ کیا کہہ رہا ہے کہ میری ان سے بڑھ کر ہے؟ بھئی نفرت تو پیدا ہوتی ہے، یہ تو لاجیکل ہے نا۔ اختلاف سے ہاں صحیح، آپ اختلاف اب ضرور پیدا ہوتا ہے، یہ امپاسبل ہے، ہو نہیں سکتا۔ کوئی بندہ آگے کہتا ہے کہ میرا ان سے بڑھ کر ہے۔ نفرت انسانوں سے نہیں کرنی چاہیے، البتہ عقیدے سے تو نفرت کرنی چاہیے نا۔ اگر آپ سمجھ جائیں کہ عقیدہ غلط ہے، اس عقیدے سے نفرت ضرور کرنی چاہیے۔ ہاں یہی میرا مطلب کہنے کا مطلب ہے کہ آپ عقیدے سے آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن انسان کو نفرت کر کے کیا کریں گے؟ مطلب مارے دھاڑیں گے، کیا کریں گے؟ نہیں، کسی ذات کو ہم نے ہرٹ کر کے کیا کرنا ہے، نہ ہماری یہ تعلیم ہے، لیکن یہ جو نظریات ہیں یہ قابل نفرت اگر مسلمان سمجھتے ہیں، اور جو ان کو فالو کرتا ہے اگر ان سے مطلب وہ علیحدہ ہو جاتے ہیں کہ بھئی یہ تو ہمارے یعنی نقصان کیا بلکہ دشمنی ہے نبی پاک کی ذات سے، اگر وہ یہ خیال کرتے ہیں تو اس میں حق بجانب ہیں یا وہ زیادتی کرتے ہیں؟ نظریات سے آپ سے دشمنی ہو سکتی ہے آپ کی، بالکل۔ دوسرے یہ کہ دیکھیں نا، یہ آپ کہہ رہے ہیں نا مسلمان ان کو علیحدہ کرتے ہیں، بھئی مرزا صاحب نے اپنی جو پیروکار ہیں ان کو اسلام سے علیحدہ کیا ہوا ہے۔ انہوں نے صاف کیا تمہارے لیے حرام ہے کسی متردد، مکفر، مکذب کے پیچھے نماز پڑھو۔ یہ ہلاک شدہ قوم ہے۔ اب جو ہلاک شدہ قوم ہے، اگر صاحب مینوں چھڑن رہے نے کہ الفضل کھول لوے، اگر جڑی ہلاک شدہ قوم ہے مرزا صاحب جنہوں کہنے ہیں، وہ ہلاک شدہ قوم جنہوں ہلاک شدہ کیا جا رہا ہے، اگر وہ جواب دے وچ سانوں ہلاک شدہ کہہ دے تو انہاں دا حق ہے، اے چ ناراض ہونے کی گل ہے۔ سب بات آپ کی تو ٹھیک ہے، ہاں بالکل، لیکن یار پتہ ہے کیا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا طارق چوہان صاحب، آپ لوگ جو ہے نا کافی کھل کے بات کرتے ہیں کہ جو چیز واقعی میں موجود ہے نا، اور میں نے دیکھا ہے جو میجورٹی میں جو احمدیہ جماعت ہے نا وہ ڈینائل موڈ میں چلی جاتی ہے۔ جی آپ ڈینائل موڈ میں نہیں ہو، آپ کسی رنگ سے بھی ڈینائل موڈ میں نہیں ہو، یہ ایک بتا میں نے فرق دیکھا۔ ہم کہتے ہیں جو مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے وہ درست لکھا ہے۔ 2-3 گھنٹے سے یہی چل رہا ہے کہ جو بھی آتا ہے وہ ڈینائل موڈ میں دکھائی دیتا ہے،
اب یہ دو ایک بندے آئے ہیں, انہوں نے کھل کے اس کو آن کر لیا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہی وہ سچ ہے جو ہم لوگوں کو بتاتے ہیں, تو یہ کہتے ہیں یہ حاشیہ رائی کر رہے ہیں, یہ زیادتی کر رہے ہیں. ہم تو مسلمانوں کا حصہ ہیں, ہم تو اس مسلم امت جس کو مردہ قوم اور برا بلا کہہ کر گئے مرزا صاحب, اور ان سے علیحدہ کر کے گئے. بشیر الدین محمود احمد صاحب نے کہا کہ بھئی دو ہی رشتہ تعلق ہوتے ہیں, ایک مذہبی رشتہ ہوتا ہے, ایک سماجی اور معاشرتی رشتہ ہوتا ہے. انہوں نے کہا دونوں رشتے ہمارے ان سے ٹوٹ گئے, نہ ہم ان کے ساتھ مل کر عبادت کر سکتے ہیں, نمازیں ہماری علیحدہ کر دی گئیں, نہ ہم ان کے ساتھ کوئی رشتہ داری کر سکتے ہیں کیونکہ ہمیں پابند کر دیا گیا کہ ان سے آپ نے رشتہ ناتا نہیں کرنا. پیچھے رہ کیا گیا ہمارا ان کے ساتھ, لیکن آج اسی قوم کے ساتھ دوبارہ رشتہ داری کرنا چاہتے ہیں, دوبارہ ان کے ساتھ جڑ کے ان کو اپنا یعنی قوم کے اندر داخل ہونا چاہتے ہیں کہ ہم اسی قوم کا حصہ ہیں. یہ ہے المیہ, حصہ بننا چاہتے ہیں, اپنے حکم و عدل کے بالکل برعکس کام کرنا چاہتے ہیں, ہلاک شدہ قوم میں اپنے آپ کو مکس کرنا چاہتے ہیں. یہ حیرانی کی بات ہے. یہ ہے ہمارا سوال کہ یہ جو تبدیلی آپ لے آئے ہیں اپنے اندر اپنے حالات کے وجہ سے, جس کو کہتے ہیں نظریہ ضرورت, نظریہ ضرورت کے تحت آپ نے یہ تبدیلی اپنے اندر پیدا کر لی ہے, اور آپ جس کو مردہ قوم اور چھوڑ چھاڑ کر تھوکا ہوا کہہ لیں, اس کو آپ دوبارہ اگر چاٹنا چاہتے ہیں یا اس کو دوبارہ اٹھانا چاہتے ہیں, اس کو جس کو آپ نے گندگی سمجھ کے پھینک دیا, تو یہ کتنی بری بات ہے. آپ نے چھوڑ دیا تھا, پیچھے ہٹ جائیں, آپ اب علیحدہ اپنی ترقی کریں, آپ دنیا میں پھیلائیں اپنے مذہب کو, آپ کینیڈا سے لے کر نیوزی لینڈ تک جہاں تک آپ پھیلا سکتے ہیں پھیلائیں, لیکن مسلمانوں کو تو نہ آن کریں, نہ مسلمانوں کو جفا ماریں کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ ہی ہیں, ایک ہی قوم ہے, ایک ہی امت ہے, ہم اکٹھے ہی ہیں. یہ تو نہ کریں بھائی جان. اس کے اوپر یہ کہ حیرانی کی بات ہے الگ ریلیجن ڈکلیئر کر دیں کہ مسلمانوں کے ساتھ قرآن پہ بات کرنا چاہتے ہیں, جس کو مرزا صاحب نے کہا وہ گمراہی والا قرآن ہے جو مسلمان لے کے پھر رہے ہیں, اس قرآن پہ بات. اچھا یہاں پہ ایک چیز میں چاند صاحب ایک چیز میں پڑھ دوں کائنڈ ہارٹڈ بھائی کے لیے اور باقی بھائیوں کے لیے بھی, کہ یہ ریویو آف ریلیجن تھا مرزا صاحب کی زندگی میں جو چھپا تھا مئی 1906 کے اندر, ٹھیک ہے جی. اس کے اندر ایک آرٹیکل چھپتا ہے اس نام سے کہ آ شارٹ اسکیچ آف دا احمدیہ موومنٹ. شروعات اس فکرے سے ہوتی ہے کائنڈ ریٹر بھائی, دا احمدیہ موومنٹ اسٹینڈز ان دا سیم ریلیشن ٹو اسلام ان وچ کرسچینٹی اسٹوڈ ٹو جوڈائزم. کیا مطلب ہے اس کا؟ ہاں وہ میں نے بھی سنا ہے, وہ کہتے ہیں جس اعظم موسیٰ علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں, ان کا مسیح جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کو ماننا, تو اسی طرح سے وہ کہتے ہیں کہ یعنی تحریک میں یہودیوں نے جس طرح مسیح کا انکار کر دیا نہ تھا نا, اسی طرح مسلمان بالکل وہ کمپیریزن کرتے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, ایسا ہی ہے. اور اس کی اردو سٹیٹمنٹ اس طرح سے ہے, اس کا اردو اگر آپ کریں تو کہتے ہیں تحریک احمدیت اسلام کے ساتھ وہی رشتہ رکھتی ہے جو عیسائیت کا یہودیت کے ساتھ ہے. اب اگر کل کو یہودی اور عیسائی کہیں یہودی کہیں کہ تسی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کر کے بھی اسی ہاں, تے اس طرح یہ کہن رہے کہ جے اے مرزا صاحب کا انکار کر کے اسی انہاں نال رل نہیں سکدے, اے اس طور دی گلاں نے, تو ہن کہندے اسی جپیاں پاڑیاں. مرزا صاحب نے عیسائی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم یہودی ہیں, یہودی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم عیسائی ہیں, لیکن ہیں وہ دونوں الگ الگ اینٹیٹیز. صحیح ہے, سمجھ آ گئی. اور مرزا صاحب نے بھی اپنی قوم کو, مسلمانوں کو یہودی صفت کہا ہے کہ بھی یہ اسی طریقے سے یہودیانہ ان میں طرز ہے, اور اسی لیے میرا نام مسیح رکھا گیا کیونکہ میرا پالا ایک یہودی قوم سے پڑھنا تھا. تو مرزا صاحب کے لیے تو یہ یہودی ہیں سارے مسلمان, تو مرزائی ان یہودیوں میں گھسنا چاہتے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آتا. لیکن یہ ہے کہ وہ یہودی جو ہے وہ زیادہ تعداد میں ہے نا, وہ تو یہودی کم تعداد میں رہ رہا یہ بھی تو ہے نا. وہ جو طارق چوہان صاحب, میرا ایک سوال آیا ہے میرے دماغ میں. جی وہ یہ آیا ہے کہ جو پہلے جو مسیح تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام, گاڈ بلیس ہم, ان کی فضیلیات اگر ہم گننا شروع کریں تو وہ انگنت ختم ہی نہیں ہوتے. لیکن اب میں یہ سوچنا چاہ رہا ہوں جو ان کے پاس چیزیں قرآن حدیث ہر چیز سے ہمیں ملتی ہے. یہ بھی آپ نے مرزا صاحب کو اگر پڑھا ہوتا تو آپ یہ بات نہ کہتے. میری بات تو سن لیں پوری. میرا کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے جو ترقی پائی, ہمیں دنیا میں آج بھی ان کے ماننے والے مسلمانوں سمیت سینکڑوں میں ملتے ہیں, کروڑوں میں مطلب ان کی پرسنٹیج اب 70% جاتی ہوگی کوئی.
क्रिश्चियंस इंक्लूडिंग मुस्लिम्स, ठीक है ना। अब ये इन कंपैरिजन इनको जो हम मसीह मानते हैं, इन कंपैरिजन इनकी तो मुसलमानों में भी 2% भी नहीं है, मतलब उनकी जो, हाँ, तो ये यहाँ पे भी वो नहीं कर सकते। यहाँ पे भी आप एक गलती खुर्दा हैं। एक तो उन्होंने कहा कि हजरत ईसा मसीह अलैहिस्सलाम की बहुत बड़ी फजीलत थी, तो मिर्जा साहब ने तो कहा कि वो अपने रास्तबाजों में एक रास्तबाज थे, बस और कुछ नहीं थे। दूसरे कि उन्होंने कहा मेरी उनके ऊपर फजीलत है। तो अगली बात जो आपने बताई है तरक्की की, तो आपको ये नहीं पता कि मादी तरक्की जो होती है ना, वो कोई तरक्की नहीं होती, होती है रूहानी तरक्की, असल तरक्की होती है। मादी तरक्की तो कोई तरक्की नहीं है, वो तो सारा कुछ यहीं पे खत्म हो जाना है। रूहानी तरक्की होती है। और रूहानी तरक्की क्या होती है? अल्लाह ताला से ताल्लुक, मुकालमा, मुखातबा इलाहिया से मुशर्रफ होना। तो वो मिर्जा साहब ने कहा है वो सिर्फ वही लोग हो सकते हैं जो मेरे पैरोकार हैं, कोई और हो ही नहीं सकता। तो ये है ਚੌਹਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਅਮਰਵੀਰ ਭਾਈ ਦੇ ਮਾਈਕ ਮਿਊਟ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਚੁੱਕ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ ਕੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣੋ। ਪੜੋ। ਹਾਂਜੀ, ਕਾਇੰਡ ਅਡਰ ਭਾਈ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਲਿਖਦਾ ਏ, ਅਮਨ ਨਜ਼ੀਰ ਭਾਈ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਲਿਖਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਰਾ ਤਫਸੀਲ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ। कहता हम तो देखते हैं कि हजरत मसीह मौद ने गैर अहमदियों के साथ वही सलूक जायज रखा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईसाइयों के साथ किया। गैर अहमदियों से हमारी नमाजें अलग की गई, उनको लड़कियां देना हराम किया गया, उनके जनाजे पढ़ने से रोका गया। अब बाकी क्या रह गया है जो हम इनके साथ मिलकर कर सकते हैं? दो किस्म के तल्लुक होते हैं, एक दीनी, दूसरा दुनियावी। दीनी तल्लक का सबसे बड़ा जरिया इबादत का इकट्ठा होना है और दुनियावी तल्लक का सबसे बड़ा जरिया रिश्ता होता है। सो ये दोनों हमारे लिए हराम करार दिए गए हैं। गरज हर एक तरीके से हमको हर एक तरीके से हमको मसीह मौद ने गैरों से अलग किया, और ऐसा कोई तल्लक नहीं जो इस्लाम ने मुसलमानों के साथ किया हो और फिर हमको उससे रोका ना गया हो। अब काइंड रीडर बताएं कि ये भी कहना आप भी मुसलमान हम भी मुसलमान, ये क्या है? नहीं समझ लगी। अलबत्ता ये है कि मैं सिर्फ मेरे दिमाग में पता नहीं क्या बात थी, मेरे दिमाग से निकल ही गई कि इनका ये जो तारिक चौहान साहब ने बात की ना कि जो तरक्की होती है वो एक लफ्ज इन्होंने इस्तेमाल किया था। नहीं, एक तारिक चौहान साहब कौन सा आपने उर्दू का इस्तेमाल किया था कि वो तरक्की असल होती है? कौन एक नहीं, मादी तरक्की मैंने कहा था ना, जो वर्ल्डली। लेकिन यार ये जो आर्गुमेंट है ना, ये अक्सर वो लोग दिया करते हैं, जैसे हम कहते हैं ना यार हम अमीर नहीं है तो पैसा हर चीज नहीं होती, लेकिन हमें पता है कि पैसा बहुत कुछ चीज होती है, सारी चीज ही तकरीबन पैसा होती है। बहरहाल आप समझते हैं तो ठीक है, लेकिन मैं नहीं समझता। मैं कहता हूँ रूहानी। मैं आपको बता दूं किस वजह से, इस वजह से कि आपके पास कितना भी पैसा हो, आपने जाना, कितना भी पैसा हो, आपने जाना तो खाली आती है ना यहाँ से, तो आगे क्या लेके जाएंगे? वहां के तो जो रूह की तरक्की है वो आपके काम आएगी। यहाँ आप 100 साल जी लेंगे, 150 जी लेंगे, इससे ज्यादा तो नहीं जी सकते, और कितनी अय्याशी कर लेंगे उस दिन में, लेकिन साथ लेके क्या जाएंगे? क्योंकि जिंदगी जो बाद में जीनी है वो बहुत लंबी है, और वहां आप खाली आ जा रहे हैं। तो आप तो दुनिया के गरीब तरीन इंसान है, यहाँ पे आप बिलियनर हैं या क्या है, कुछ भी नहीं फर्क पड़ता उससे। वो अपने आप को, मतलब अपने आप को अच्छा रखने का, अपने आप को सही समझाने का या अपने आप को सुकून में रखने का ख्याल अच्छा है ये, लेकिन बहरहाल अगर आप ऐसा समझ तो ठीक है, मैं तो यही बिलीव करता हूँ। एक बंदा कम से कम जाके लामा साहब के बारे में चेक कर दे कि लामा साहब बैठे यहाँ पे हुए हैं, कहीं और भी ना बैठे हुए यहाँ। मुझे लगता है वो किसी और ब्रॉड पे चल गए होंगे। नहीं मैं मौजूद हूँ। अच्छा मौजूद हो, फिर ठीक है। असल ना थोड़ा जा बिजी सी, मसरूफ मैं पूछना है कि यार हैरत वाली गल है कि अज भी मसलन वड़ैच साहब नाल, वैस भाई नाल, कदे समीर नाल, कदे किसे नाल कहंदे ने कि बई यार तुसी जेड़े हो वो साडे नाल नफरत ना करो, साडे तो पिछे ना हटो, असीं इक्को ही कौम दे फर्द हां, असीं बस थोड़ा बहुत इख्तलाफ है ते असीं इक्को ही कौम दे विच हां। ते ये मुसलमान जेड़े ने मुतशद्दद ने या फलाना अमर नज़ीर दी दऊं तरौं चौं बंदे दे नाम लैके ये साडे तो पिछे हटदे ने, हालांकि असीं इक्को ही कौम दे फर्द हां। बस जिस तरह इख्तलाफ फिरकियां दे विच हुंदा है ना, मुसलमानां दे सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, भाभी दा, इस तरह ही एक फर्क है। अहमदी एक फिरका है, जिस तरह शिया एक फिरका है, सुन्नी एक फिरका है, इस तरह फिरके ने। हालांकि देख लो हर चीज अलग है, हर चीज कौम एक अलग है।
ایک ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਕੋਈ ਤਲਕ ਬਣਾਓ, ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬਣਾਓ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਇਆ ਜਾਏ ਯਾਰ? ਯਾਨੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡਾ ਖੁਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦਾ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਆ ਜਮਾਤ ਅਹਿਮਦੀਆ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। ਜੀ ਰਸੂਲ अच्छा ਦਾ मुझे ना ਜਿਹੜਾ ये ایک چیز میں نے پوچھنی تھی ਰਸੂਲ طارق ਦਾ خان ਜਿਹੜਾ صاحب، ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਸੱਵਰ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਰਸੂਲ ਤੋਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। طارق خان صاحب ਕੁਰਾਨ میں نے ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। جی، تو ਵਿੱਚ ਰਹਿ کے گیا پھر کامن کچھ بھی نہیں رہ گیا۔ کچھ بھی نہیں۔ اچھا طارق اچھا صاحب کو میں نے یہ پوچھنا تھا، میں نے کچھ جی سوال اگر پوچھ خیال لیں کریں۔ اپنا، میں یہ کہنا، میں صرف آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، صرف اسیسمنٹ چاہتا ہوں، بلکہ عامر عزیز صاحب بھی اس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں اور آپ بھی، کہ میں نے جو خاص نوٹس کیا ہے اور بڑے بڑے لوگوں سے سنا ہے اپنے براڈ پہ اور بات بھی، جو پہلے میں نے زندگی میں براڈ مطلب ٹک ٹاک کے آنے سے پہلے میں نے یہ چیزیں نہیں سنی تھی کبھی، لیکن میں نے یہ دیکھا ہے، سنا بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں مرزا صاحب کو ہر لحاظ سے، ہر رنگ میں، یا عیسیٰ علیہ السلام سے افضل مانتے ہیں، جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کا قرآن میں بھی ذکر ہے، حدیثوں میں بھی ذکر ہے۔ یہ طارق چوہان صاحب نے تو سیدھا کہہ دینا کہ ہاں صحیح بات کی ہے، تو کیا ہو گیا کائنڈ انٹر بھائی، کیا ہو گیا؟ وہ کہتے ہیں میں مطلب ان کیسے سے شان کیسے میں بہت افضل ہوں، تھوڑا نہیں افضل۔ کیسے بتا دیتا ہوں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے نا، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو امت تھی نا، اس میں وہ مسیح کے طور پر آئے تھے، خاتم الخلفاء تھے اس کے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے افضل ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے۔ اس لحاظ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جو مسیح آیا ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت والے مسیح سے افضل ہے۔ بات سمجھ آئی آپ کو؟ وہ لیکن ان کا قرآن میں ذکر ہے، ان کے ساتھ قرآن میں اتنا ہی کافی زیادہ مطلب ہیوج والیوم قرآن میں ذکر ہے، بالکل۔ وہ مرزا مرزا صاحب صاحب کا تو اپنے کہیں ذکر ہی نہیں ہے قرآن میں۔ مرزا صاحب کا قرآن میں ذکر نہیں ہے، لیکن مرزا صاحب کے اپنے الہامات ہیں۔ اللہ تعالیٰ عرش سے تیری تعریف کرتا ہے، تو میرے بیٹے کی مانند ہے۔ لیکن ایک چیز کا ذکر، ایک نبی کا ذکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ہے، وہ خدا کی طرف سے آئے ہوئے قرآن میں ہے، اور ایک کا ذکر ہی نہیں ہے۔ نہیں، قرآن میں ذکر مرزا صاحب کو تو نہیں ہو سکتا وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، تو پھر وہ افضلیت میں مجھے نہیں سمجھ بنتی۔ افضلیت میں نے آپ کو جو بتائی ہے وہ آپ کو سمجھ نہیں آئی؟ وہ نہیں آتی۔ ایک اور بھی کمپیریزن ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر جو کلام نازل ہوا وہ، اور اس کا تو خیر چلیں ہمارے پاس کوئی ایسا اتھینٹک پروف نہیں ہے، لیکن قرآن میں گواہی موجود ہے کہ وہ ایک ایسی ہستی تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے کہا وجیہن فی الدنیا والآخرہ۔ اب مرزا صاحب کے اوپر جو وہی نازل ہوتی تھی نا، اگر اس کو بھی دیکھیں گے نا، تو یہ مرزا صاحب سے آپ پوچھیں گے تو وہ بتائیں گے کہ یہ وہی ان سے اعلیٰ ہے۔ پٹی پٹی گئی، لاہور میں بے شرم رہتا ہے، نہیں، ان کو بھی ہوا وجی، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے وجی اور اپنے اقربین من الاقربین کہا ہے۔ ہاں، وہ اقرب بھی کہا ہے، لیکن 3 نسخے اور عطر کی شیشی کی بھی خبر دی ہے، اور اسی طرح سے یہ بھی بتایا ہے کہ 2 پل ٹوٹ گئے، 2 بکرے ذبح ہو گئے۔ یہ جو وحی اور الہام اور کلام جو مرزا صاحب پر نازل ہوتا رہا نا، واللہ واللہ سدھا ہویا، واللہ سدھا ہویا، اللہ دیکھیں کتنا کیسا نورانی اور روحانی کلام ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے، لاہور میں ایک بے شرم ہے۔ جی مجھے اس سے آپ اندازہ لگائیں گے۔ اچھا، ایک اور بات ہے عامر عزیز صاحب، وہ میں نے ضرور دیکھی ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا، انہوں نے اپنی پوری زندگی اس چیز میں، مطلب آپ ان کی تعلیمات سے، قرآن سے ہمیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اس سے ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ جتنے بھی پرانے نبی ہیں جن کے بارے میں ایک کانسیپٹ غلط بن چکا تھا، یا ان کو ایک گنہگار کی صورت ثابت کی گئی تھی پرانی کتابوں میں، جو بگڑ گئی تھی یا نہیں بگڑی تھی، گاڈ نوز کیا ہے کیا نہیں، لیکن ان کا جو پوری زندگی گزری ہے وہ ان کو پاک کرنے میں گزری ہے۔ مطلب آپ سمجھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں بھی کسی جگہ بھی کسی نبی کے بارے میں کوئی ایسی بات، بلکہ صرف ان کو صرف افضل ترین ہی بتانے کی کوشش کی ہے، جتنا میں سمجھا ہوں۔ ان سے جتنے پہلے بھی جو انبیاء پرانے ہیں نبی نا، گزرے ہیں، ہاں یہ ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں، جتنے بھی انبیاء پہلے آئے ہیں نا، ان کے بارے میں کرسچنز کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ سب گناہ گار تھے، معاذ اللہ، ان سے گناہ ہوتے رہے۔ داؤد علیہ السلام کے بارے میں تو بہت ہی بری باتیں، اور لوط علیہ السلام کے بارے میں بڑی گھٹیا باتیں بھی آتی ہیں وہاں پر، لیکن وہ کہتے ہیں ان سب نے گناہ کیے۔ لیکن جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر کلام نازل ہوا، اس میں ان انبیاء سب کی، مسیح علیہ السلام کی خود اپنی بھی، ان کی والدہ سیدہ مریم صدیقہ کی بھی، داؤد علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، اسی طرح سے جو دیگر جتنے بھی، لوط علیہ السلام کا بھی، ان کا پاک نبیوں میں ذکر آتا ہے
ان جی، کے ذمے جی، کوئی جی۔ ایسی تہمت، کوئی ایسا گندا الزام کہ انہوں نے معاذ اللہ وہ لفظ بھی نہیں دہرانے پہ جی چاہتا کہ بھئی انہوں نے کوئی بدکاری کی یا برا کام کیا زندگی میں، اس طرح کے قرآن نے تو ان کو پاک کر دیا سارے نبیوں کو. قرآن نے بھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی تعلیمات نے، حدیثوں نے، سب نے. اپنے ہاں تعلیمات، پوری شریعت اسلامیہ نے ان انبیاء کو پاک ثابت کیا ہے. لیکن مرزا صاحب نے آ کر پھر بتایا ہے کہ یہ جو عیسیٰ علیہ السلام ہے نا، ان کو تو مطلب ہے کہ ان سے بڑھ کر تو وہ یحییٰ تھے جو شراب نہیں پیتے تھے. ان کا قرآن میں یہ سمجھ نہیں آئی باتیں، یہ واقعی ایسی کچھ باتیں جو بالکل سمجھ نہیں پلے پڑتی. مرزا صاحب نے کہا ہے کہ قرآن نے عیسیٰ علیہ السلام کو حصور اسی لیے نہیں کہا کیونکہ بائبل میں ان کے بارے میں جو قصے آتے ہیں نا شراب وغیرہ کے، یعنی مرزا صاحب ان کی تصدیق کر رہے ہیں، قرآن کے ہاتھوں تصدیق کروا رہے ہیں. نامحرم عورتوں سے اختلاط. مسیح علیہ السلام کے بارے میں یہ جو نامحرم عورت سے وہ پاؤں دبوانا یا ان سے مالش کروانا، یہ جو مسیح علیہ السلام کے بارے میں قصے لکھے ہوئے نا بائبل میں، ان کی وجہ سے مرزا صاحب نے کہا ہے کہ قرآن نے ان کو حصور نہیں کہا، یعنی قرآن کے ذریعے سے ان کی توہین کروانے کی کوشش کی ہے معاذ اللہ. یہی بات جن کو قرآن نے پاک کر کے دکھا دیا. جن کو قرآن نے پاک کیا ہے، جن کو حدیثوں نے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نے، جتنے بھی نبی گزرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، ان کو پاک کیا ہے. وہ اب یہ ایک نبی جو ہے نا، وہ کبھی اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ اگر ہوتے تو یہ کبھی پہلے نبی کو کوئی اس طرح کی کمنٹ بھی نہیں. مرزا صاحب کا تو یہ کہنا ہے نا کہ قرآن کا مجھے سب سے زیادہ علم دیا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اچھا میں عامر بھائی قرآن ایک منٹ قرآن کو اور صاحب قرآن کو اگر معاذ اللہ ایک منٹ کے لیے آپ سائڈ پر رکھ کر پچھلی کتابوں سے ان انبیاء کا آپ دیکھیں گے شخصیات، تو آپ کو معاذ اللہ گھن آئے گی نبیوں کے بارے میں کہ یہ کس طرح کی باتیں لکھی ہوئی ہیں. لیکن قرآن نے ان کو عزت دی ہے انبیاء کو. واللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی گزر گئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی گزر گئی کہ ایک مجھے حدیث نہیں ملتی جو کئی ایسی باتیں ہیں جن کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں کھولا گیا، یہ بھی انہوں نے لکھا ہوا ہے. اچھا موقع دیجیے گا عامر بھائی، آپ کو نہیں عامر آپ کریں، آپ تو اویس نے کچھ کہنا ہے، اس کو سخت آیا ہے یہ جو کرسچن ہے نا، یہ کرسچن ہیں ہمارے دوست ہیں جوزف صاحب، وہ بھی آ کے اس بات کو مانتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار سیدہ مریم صدیقہ کو اور مسیح یسوع المسیح کو جو عزت صاحب قرآن نے دی ہے اور قرآن نے دی ہے، انہوں نے کہیں بھی کوئی توہین امیز ایک لفظ بھی نہیں بولا. لیکن مرزا صاحب نے جو توہین کی ہے یسوع المسیح کی، وہ ہمیں چبھتی کیا، ہمیں سونے بھی نہیں دیتی، کروٹ بھی نہیں لینے دیتی. وہ اپنی بائبل کو اگلا جا کے جڑے بھاجی نہ بھری ہوئی تو وہ مسیح مرزا صاحب نے قصور سے نہیں آگا. وہ آپ کی بات چوہان صاحب وہ قابل گفتگو ہے کہ بائبل کے اندر جس طرح کی باتیں لکھی ہوئی ہیں، کچھ باتیں تو وہاں سے آپ پیش کر سکتے ہیں، لیکن کچھ باتیں مرزا صاحب نے اپنے پاس سے بھی تو ان کے بارے میں کہی ہیں نا. نہیں وہ تو پھر انہوں نے وہ باتیں وہ برداشت نہیں استنباط کیا ہوا ہے نا ان باتوں سے. اجازت دے دیں بات. ہاں، جو مرزا صاحب نے نتیجہ نکال کے استنباط کر کے جو دیا ہے نا، وہ اور زیادہ تکلیف دہ ہو جاتا ہے. باقی تو وہ باتیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں عامر حق صاحب، دیکھیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو یہ دنیا میں ایک نذیر تھا، یہ نذیر آیا، حق نہیں آیا. دنیا میں ایک نذیر آیا. نہیں عامر صاحب، بات یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ اپنے قرآن پہ نازل ہو رہا تھا اور جو ان کی تعلیمات تھیں، اس میں بھی بائبل موجود تھی اور ان کے ماننے والے موجود تھے. پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے عمل سے، اپنے الفاظ سے، کسی حدیث سے، قرآن سے کسی جگہ جو ہے نا ایسے الفاظ یا کمنٹری نہیں ملتی ہی نہیں ہے. تو یہ میں فرق بتا رہا ہوں. جی اویس بھائی بڑا کالا جا عمر بھائی، ٹھہر جو یہ بہت کالا جایا پچھو. وہ اصل میں ساحل بھائی ادھر براڈ لگی ہے امتیاز بھائی والی، وہ ذرا سب کو ادھر بلا رہے ہیں. میں کہتا ہوں ادھر آ جائیں، امپورٹنٹ بات ہے ذرا. اللہ خیر کرے. کوئی خیر ہی ہے نا؟ خیر دی خبر ہے. خیر ہی ہے، بس خیر ہی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. ایک منٹ کوئی تھوڑا جا آئیڈیا تو دے دو کی ہونے لگا ہوتے سیبیا بمب نہ چلا دے. جنرل ڈسکشن ذرا ہونے لگی. جنرل ڈسکشن میں ووٹ بات ڈسکس ہونی ہے نا. نہیں ساحل بھائی کو بلا رہے ہیں، ساحل بھائی کو.
विधायक साहब असल में तो सबसे पहले विधायक साहब से कहे ना कि वो ब्राड बंद करके उधर आ जाएं। हाँ बाकी सब तो जाहिर है उनकी इजाजत के बड़ाई साहब है, इजाजत है आपकी बड़ाई साहब? अब ये आमिर भाई की बात सही है। जी जी बिल्कुल, अगर इम्तियाज साहब सेशन उन्होंने ऑन किया है और वो इनवाइट कर रहे हैं तो फिर एब्सोल्युटली चलें फिर हम ठीक है, तो उधर चले जाते हैं। कोई बखुशी रजा, हम तो बखुशी रजा सारे जानने के लिए तैयार हैं और विधायक साहब मैंने भी शेयर कर दो वैस भाई। आ जाओ आप भी आ जाओ, आप नीचे उधर जो- आमिर भाई। जज़ाकल्लाह अहसन अल-जज़ा। शेयर कर दो ब्रॉड। नीचे जो लिसनर्स हैं उनसे भी गुजारिश है कि वो भी प्लीज इम्तियाज साहब का सेशन ज्वाइन कर लें, बड़ा जबरदस्त टॉपिक वहाँ पे कंटिन्यू रहेगा अमर भाई के साथ, प्लीज थैंक यू। जज़ाकल्लाह अहसन अल-जज़ा। सब लोग वहाँ पे आ जाएं। काइंड भाई और तारक चांद भाई, आपको ये बता दूं कि ये अवैस आज इसको जमात अहमदिया के ऑफिशियल्स ने थ्रेट दिए हैं कॉल करके। काइंड भाई आप